अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, खुश आमदीद, मसाउल खैर, वालेकुम वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन व किफ सहलन व हालिकी मरहबा। किफ हालिकी अना बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह। अना सईदतुन व नशीततुन व मुतहम्मिसतुन। हल अंतुम मुतहम्मिसूना अयज़न लिदर्सिल जदीदी। हल अंतुम मुतहम्मिसूना लिदर्सिल जदीदी। या क्लास? नो रिप्लाई, नो आंसर। समझ आए होता तो फिर जवाब नाम दे। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। समझ ही नहीं आई। हाँ, सही बात है। चलिए, अब इसको आप रिसर्च करें, ठीक है? मुतहम्मिस का माने आप सर्च करें। चलिए शुरू करते हैं। सब आज हम 13th लेसन से स्टार्ट लेते हैं और ये सबसे लेंथी लेसन है। हाज़र दरसु अतवालु दरसी फी किताबिना। हमारी किताब का ये सबसे लंबा लेंथी दर्स है और इसको हम शुरू करेंगे क़िरात से यानी रीडिंग से। दो लोगों को मैं कॉल करूंगी। सिस्टर नसरीन अभी नहीं, अभी ज़रा आप हैंड डाउन कर लें, मैं खुद से थोड़ा सा देख लूं कि कौन लोग पहले ही ज़रा पार्टिसिपेट कर पाए, मैं चांस दे दूँ। सनबदाऊ भी सिस्टर वो मुझे नज़र आई थी, सुमेरा तारिक, अब नहीं नज़र आ रही। सिस्टर सुमेरा, हल अंती मौजूदा तुम? आओ सिस्टर उख्ती कशमाला अब्बासी, आप अगर कर लें हमारे साथ। और सिस्टर हफ्सा, हल अंती मौजूदा तुम हफ्सा या हफ्सा? और वालेकुम सलाम। हफ्सा आप, और दूसरा अभी कशमाला ने बात नहीं की, सिस्टर अक्सा मागरे करेंगी क्योंकि फिर उनका चांस बाद में रह जाता। अक्सा मागरे अंता सॉरी अंती नजमुन वाहिद व हफ्सा अंती नजमानी। ठीक है, आप 1 स्टार, अक्सा का 1 स्टार वाला डायलॉग है सारा और हफ्सा के 2 स्टार्स वाले डायलॉग्स हैं। तो आप लोग करेंगे इस तरह से, जैसे बिल्कुल अच्छी तरह एक्सप्रेशंस के साथ कॉन्वर्सेशन की जाती है, कोशिश करें आप उस तरह से रीड करें जी। और साथ साथ आप ट्रांसलेशन करेंगे, ये अंडरस्टूड होता है ऑब्वियसली। मैं मतलब वो फिर आप लोग पॉज ले लेते हैं, फिर मैं कहती हूँ कि जी आप मेहरबानी करें कि आप इसकी ट्रांसलेशन कर दें, तो वो आपने करनी ही होती है, ठीक है? उसको आप कीजिए साथ। अद्दर्सुस्सालिसा अशरा, 13वां सबक। मन हाउलाइल फित्यतु तिवालु या अलीयु, कौन है ये लंबे नौजवान ए अली? हम तुल्लाबुन जुदूदुन, ये तालिब इल्म है, न्यू नए तालिब इल्म। जी, जी। दीज आर न्यू स्टूडेंट्स। बिन अयना हम मिन अमेरिका, वो सब अमेरिका। एक मिनट, आई थिंक बिन आइना हम अक्सा ने बोला था ना? जी जी जी। जी जी। बिन अयना वो कहाँ से हैं? हम मिन अमेरिका, वो अमेरिका से हैं। अहुम जुमलाउका, क्या वो तुम्हारे दोस्त हैं? नाम हम जुमलाई, हम फी फसली, जी हाँ वो मेरे दोस्त हैं, वो मेरी क्लास में हैं, या वो मेरी क्लास में हैं। अहुम मुज्तहिदूना, क्या वो सब मेहनती हैं? नाम हम मुज्तहिदूना, वो जी हाँ वो बहुत मेहनती हैं, या वो मेहनती हैं, सिर्फ यहाँ पे होगा। मस्माउहुम, उन सब के नाम क्या हैं? अस्माउहुम यासिरुन व ज़करिया व मूसा व अब्दुल्ला, उनके नाम यासिर और ज़करिया और मूसा और अब्दुल्ला है।
वमन हाउलाइ रिजालुल किसारु, और ये छोटे छोटे जी मर्द ऐसे हो जी, पस्तकद, शॉर्ट हाइटेड। और जी जी, और ये पस्ता कद मर्द कौन है? हुम हुज्जाजुन, ये सब हाजी हैं। मिन ऐन हुम, ये कहाँ से हैं? अ, सॉरी, अच्छा, वो यहाँ कहाँ पे से एक चीज, यहाँ पे ये हज वाला ही यूज होगा या विजिटर्स वाला नहीं, यूज हो रहा है? हुज्जाज काबा शरीफ भी दिखा रहे हैं, बस हुज्जाज की अच्छा बात हो अच्छा रही है, अच्छा, वो मेरी जायरीन होते हैं, विजिटर्स। ठीक ठीक, मेरी बुक में वो काबा नहीं बना बना। ठीक है। बादुहुम मिनस्सीनी व बादुहुम मिनल याबान, मिनल याबानी, कुछ बाज उनमें से चाइना से हैं और बाज उनमें से जापान से हैं। ऐना मूसा व अस्दिकाउ, मूसा और उसके दोस्त कहाँ हैं? ज़हबू इलल मतअमी, वो गए हैं खाना खाने या रेस्टोरेंट की तरफ। जी, मतअम रेस्टोरेंट ही कहते हैं इसको, ठीक है। ठीक। किससे निकला ये वर्ड हफ्सा? ताइम से, आई थिंक। जी, ऑब्वियसली। तो आप कहेंगे ताइमा से निकला है, ताइमा या तामू फेल होता है ना, तो उससे ताइमा या मतअम बिल्कुल कैसे बिल्कुल। बना है, लेकिन मतअम कैसे बना, इसकी कोई टीपीआई बताइए। मतअम ये फाइल होगा, आई थिंक। मतअमुन, ये ये इसम मफूल, आई थिंक कि वो इसम मफूल होगा और वो उसकी जगह यूज होता है किसी अच्छा प्लेस सिस्टर की। अक्सा, आपको समझ आ रही है? जहाँ पे खाना खाया गया है ना, मुत्ताम। सिस्टर अक्सा, अक्सा बताएं। यहाँ पे रेस्टोरेंट है तो आई थिंक इस मकान के उसमें, और जी बिल्कुल, QC4 को रेफर करें अक्सा, और उस पे चले जाएं जो QC4 का भी लेसन पढ़ा था, क्या था वो? जी इस मकान ही होगा मताइम, तो वजन बताएं इसका। इसका वजन मताइम का मफाइल। मफअल नहीं, वजन तो यहीं पे नजर आ रहा है ना, आप कहें ये मफअल जी का वो वजन है। वजन, ठीक जैसे ठीक आपने मताइम। कौन सा, फॉर एग्जाम्पल आपने जो अल्फाज पढ़े थे उसमें क्या क्या थे वो? मखरज, मदखल, मजहब, ये वो वाला है ना, ठीक जी है, याद आ गया। जी जी कायदा नंबर 1 QC4 में जो इसम मकान के लेसन में कायदा नंबर 1 है ना, मफअल का पैटर्न, जिसको हमने कहा था मखरज, मदखल और मजहब। तो सब। ये मतअम खाना खाने की जगह है, ठीक है। अच्छा, किसी का आ रहा था कि कमेंट के शायद ये इसम मफऊल है, वो अगर होता तो फिर क्या होता, मोतइम, मोतअम, फिर वो पेश के साथ, मीम की पेश के साथ होता मोतअम, ठीक है ना। जी जी मोतइम जिसने खिलाया, मोतअम जो खिलाया गया, वो अतअम युतइमु इतआम से होता, बाब इफाल से जी होता। इसका बेसिक फेल ताइमा है, उसने खाया, और अतअम उसने खिलाया। लेकिन जब इसम हमारा मकान यानी ज़र्फ का कोई पैटर्न बनता है, वो अपने पैटर्न पे बनता है ना, अपने पैटर्न पे भी बनता है, और कुछ केसेस में वो फिर मजीद फी अफ़ाल का इसम मफूल और इसम मकान एक ही होते हैं। वो भी एक चीज होती है, एक पॉइंट होता है, उसको भी किसी वक्त देखेंगे। यहाँ पे आ रहा है ऐन अल मुस्तफ़ा, तो मुस्तफ़ा का जिक्र पहले आया क्योंकि मेरी बुक में यहाँ पे था ऐना मूसा, तो मुस्तफ़ा का जिक्र पीछे वाले जो उनके जुमला थे उसमें मुस्तफ़ा शामिल था, आई नहीं थिंक अभी नहीं था ना। नहीं तो नहीं। यहाँ पे उन्होंने किसी और के बारे में पूछा कि मुस्तफ़ा और उसके अस्दिक़ाउहु, तो ये अस्दिक़ाउहु का क्या लग रहा है आपको, कंस्ट्रक्शन क्या लग रही है? ये सेंटेंस जिसने पढ़ा था वो मुझे बताएं, हफ्सा ने या अक्सा ने पढ़ा था, ये क्या है अस्दिक़ाउहु? अस्तिका जमा है ना, सदीक वाहिद इसका, और अस्तिका जमा, तो फिर ये हु कैसे है साथ? वो उसके साथ जमीर है ना। तो ये कंस्ट्रक्शन क्या कहलाती है? ये मुजाफ मुजाफ इलैह बन रहे हैं ना। बिल्कुल, जिस तरह कोई भी जमा का वर्ड ले लें ना, कुतुब से हम टेबल बनाए तो कुतुबुहु, कुतुबुहुम, तो ये मतलब अकलामुहु, अकलामुहुम, तो अस्दिक़ाउहु, अस्दिक़ाउहुम, पूरा टेबल जो रब्बुहु का है वो किसी जमा के वर्ड से बना लेना, तो ये वो है। इसको कहते हैं इजाफा की कंस्ट्रक्शन या मुरक्कब इजाफी, यानी उसके फ्रेंड्स। तो मुझे बताएं कि
صدیق اور زمیل میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کون بتائے گا آپ دونوں میں سے جن سے بات ہو رہی ہے؟ میل جو ہوتا ہے وہ کولیگ ہوتا ہے، اور جو استقاء ہوتا ہے وہ فرینڈز ہوتے ہیں. جی صدیق وہ ہوتا ہے جو دوست ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جی فرینڈ. اور زمیل کلیگ بھی ہوتا ہے اور کلاس فیلو بھی ہوتا ہے. اگر ہم اسکول کالج کے کانٹیکس میں بات کریں تو کلاس فیلو، اگر ہم اپنا ورک پلیس پہ بات کریں تو وہاں پہ وہ ہمارا کلیگ جو کو ورکر ہوتے ہیں ان کو زمیل کہتے ہیں، زمرہ. میں پیچھے سے ہی چل رہی ہوں، اوپر کی طرف جا رہی ہوں، تو آپ ہی دونوں سے پریفریبلی میں کوشچنس کروں گی اور آپ لوگ مجھے جوابات دیں گے تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ وہ ہمارا کمپلیٹ ہو جائے جو ہم نے لیسن میں تھوڑی سی کمپریہنشن کے پوائنٹس لے لیں یا فہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. تو یہاں سے بات ہو رہی تھی کہ اچھا یہ دو اپوزٹس آئے تھے، چلیں یہاں سے دیکھ لیتے ہیں. ایک تھا طوال، ٹھیک ہے، اور ایک تھا قصار. تو یہ اندازہ آپ کو ہو گیا نا، ٹھیک ہے. طوال اور قصار تو کیا مطلب ہوا اس کا، یہ کس لیے استعمال ہو رہے ہیں؟ ہائٹ کے لیے. ہائٹ کے لیے. طوال طول سے نکلا ہے نا، جس کا طول زیادہ ہے، ہائٹ زیادہ. اور قصار قصر سے نکلا ہے، وہ جو قصر نماز آپ پڑھتے ہیں تو قصر کو شارٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کو اس سے یاد رکھ لیجیے، صحیح ہے. اس کے بعد اگین جمع ہے ان دونوں کی، قصر کی جی قصار جی اور طول کی قصر. اور جمع کے استعمال کی وجہ کیا ہوگی یہاں پہ؟ کیونکہ ہا الائی لگا ہے نا، اور پیچھے جو الرجال وہ بھی جمع ہے. نہیں، بلکہ آپ کہیں کہ قصار جمع کا ورڈ ہے، اس لیے استعمال ہوا ہے کہ رجال پیچھے اس کی جس کی صفہ بن رہا ہے بیسیکلی وہ جمع ہے نا. یعنی اگر رجل ہوتا تو پھر وہ کیا ہوتا؟ شارٹ ہائٹڈ مرد ہوتا تو اس کو کیا کہتے ہیں آپ؟ کوئکلی جواب آنا چاہیے. الرجل القصیر، قصیر، ٹھیک جی ہے. جی. اور اگر زیادہ وہ مرد ہیں جو کہ شارٹ ہائٹڈ ہیں تو الرجال القصار، ٹھیک ہے. جی اور ہا اولائی obviously کہ جب ہم ایک گروپ آف رجال کی طرف ہم اشارہ کریں تو ہم جمع کا ورڈ لا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہا اولائی الرجال القصار. اس جملے کی کنسٹرکشن وہ نحوی ترکیب ذرا کوئکلی بتا دیں، جنہوں نے یہ جملہ پڑھا تھا پریفریبل بتائیں پہلے. کن کا تھا؟ اقصا کا تھا یہ سینٹنس. نجم واحد بتائیے اس میں کیا اس ہوگا؟ میں من جو وہ خبر مقدم ہوگا، اور ٹھیک ہے، ہا الا جو اسم اشارہ ہو گیا، اور الرجال پھر اس کا بدل، جی جی. اور بدل، اور الکسار پھر یہ مبتدا مؤخر. اچھا دوبارہ سے ذرا سوچیں، اتنے میں حفصہ سے لے لیتے ہیں. حفصہ آپ کا کیا خیال ہے اس کی نحوی ترکیب کیا ہوگی؟ یہاں پہ اگر ہم من کو خبر مقدم بناتے ہیں تو ہا الائی یہاں سے لے کے اینڈ تک جو ہے وہ ہمارا بنے گا مبتدا مؤخر بنے گا. ایکچولی ہا الائی الرجل جو ہے وہ ہم اس کو کہیں گے مبتدا مؤخر ہے، اور کسار جو ہے وہ اس کی صفت ہے موصوف، یعنی کہ جو الرجال ہے اس کی صفہ ہے. اچھا کوئی ٹھیک ہے، آسان تم آپ دونوں نے کوشش کی. من کو کوئی مبتدا آپ میں کیوں سے نہیں بنا؟ کو صحیح ترکیب اس کی کرتے ہو جیسے ہم ابھی کر رہے ہیں آج کل، جو بالکل پریسائز اس کی ترکیب دیتے ہیں ذرا، ادروائز میں تو دے ہی دوں گی. میڈم میں ٹرائی کروں. جی ٹرائی کرنا ہے. من کو اگر ہم مبتدا بنائیں، ہا الائی کو اس میں اشارہ بنائیں، اور الرجال کو مشارہ علیہ اور اس کی وہ بنائیں، یعنی کہ وہ بدل بنائیں، اور الکسار بیکاز یہاں پہ قد کے بارے میں کہا اس کو اگر ہم خبر بنائیں، مجھے تو یہ لگتا ہے آپ نے کس کو خبر کا آخر میں؟ القصار کو. الکسار. اچھا ٹھیک ہے. عظمیٰ آپ ہولڈ کریں. مطلوب صاحب آپ بتائیے. جی اس میں من کو جو ہے نا ہم خبر مقدم بھی کر سکتے ہیں اور مبتدا بھی کر سکتے ہیں، اور ہا اولائی کو نہیں مبتدا ایک لے چیز لیں کریں، گے. پہلے ایک چیز کر کے جی اس کو لے کے چلیں نا آگے. من کو پھر خبر مقدم کریں گے، ہا اولائی کو مبتدا لیں گے، الرجالو کو بدل لیں گے، اور القصار اس کی صفت ہے. آسان تو فائنل یہ ہوا کہ من مبتدا من خبر مقدم، ہا اولائی مبتدا مؤخر، الرجال بدل،
اس کو یہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں وہوا منعوت، اور یہ منعوت بھی ہے. پھر اس کی نعت کیا القصار. اگر آپ کو منعوت کا لفظ نہیں ابھی پریکٹس میں، تو آپ اس کو وہوا موصوف کہہ دیں اور القصار کو اس کی صفہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اصل میں تو موصوف ہی ہے نا چیز. رجال کی بات کریں، یہ تو اب ان کی ایک ایڈیشنل انفارمیشن ہوتی ہے نا، یہ جو صفت ہوتی ہے کہ وہ چھوٹے والے ہیں، لو ہائٹڈ ہیں. تو ہمیں پتہ بھی ہے کہ وہ چائنا اور جاپان کے، پھر وہ تھوڑا سا اس کے ساتھ انہوں نے میچ بھی کیا. بہرحال آپ سب نے اچھی کوشش کی. آپ سب لوگ نوٹ کر لیں جن لوگوں کی تھوڑی ویریشن آ رہی تھی نحوی ترکیب میں. دیکھیے حفصہ اور عظمیٰ، آپ سب لوگ دیکھ لیں کہ ابھی ہم ایک ہی کو لیں نا، بس ہم من کو بنا رہے ہیں نا، خبر مقدم بنا رہے ہیں، بس وہ بہتر ہے. کیونکہ جو اسماء اشارہ ہوتے ہیں نا، وہ زیادہ اسٹرانگ ہوتے ہیں اپنے معرفہ ہونے میں. ٹھیک ہے، تو مبتدا چونکہ ہمارا معرفہ ہوتے ہیں، لہٰذا ہم حاذا ہو یا حاذے ہی ہو، اور اولائی یا ذالکا جو بھی اشارے کا اسم آ رہا ہے، ہم اس کو مبتدا بنا لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو الف لام والا اسم ہوتا ہے نا، وہ اس کا بدل ہوتا ہے، بدل. اچھا، یہاں تک تو بات ہماری کمپلیٹ ہوگی، ہمیں مل گئی جو انفارمیشن ملنی تھی. اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ آگے بھی ایک الف لام والا اسم ہے، اور وہ اگر پیچھے والا حالت رفع میں ہے تو نیکسٹ بھی حالت رفع میں ہے. تو یہ تو شور ہو گیا نا کہ یہ اس کی صفہ ہوگی، یہ اس کی نعت ہوگی. دیٹس اٹ. ٹھیک ہے، اس بات کو آپ سمجھ لیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ اتنی دور جا کے کسار کو اس کی خبر بنا رہے ہیں یا کچھ مبتدا بنا رہے ہیں تو بیچ میں کیا. دوسری بات یہ کہ جو اسم اشارہ اور مشار الیہ والی بات ہے نا، نحوی ترکیب میں اس کا کوئی خاص رول نہیں ہوتا. یہ بس آپ کے سمجھنے کے لیے تھا شروع میں کہ آپ نے کہا کہ یہ اسم اشارہ اور اس کے بعد مشار الیہ ہے نا. لیکن نحوی ترکیب میں آپ یوں کیا کریں کہ ایک مبتدا اور ایک خبر، ان کو فائنڈ آؤٹ کریں، اور اس کے ساتھ جو ایڈیشنل انفارمیشن ہے ان دی فارم آف بدل، ان دی فارم آف نعت وغیرہ، اس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس بات کو آپ ذرا نوٹ کر لیں، اپنے نوٹس میں لکھیں اس کو دوبارہ سے. یہ السلام علیکم، ایک کوشچن پوچھ سکتی ہوں؟ جی جی. یہ من حرف استفہام ہے نا؟ حرف نہیں ہے، اسم ہے. اسم. تو اس کو ہم خبر بنا لیتے ہیں، خبر بالکل، مبتدا یا خبر. کیونکہ یہ اسم ہے نا، تو یہ خبر بن جاتا ہے آرام سے. جزاک اللہ. صحیح. اس کے بعد کچھ اور چیزیں دیکھ لیتے ہیں کہ یہ سارا جو اسماءہم وغیرہ آ رہا ہے، یہ سب اس میں کون سی والی کنسٹرکشن ہے؟ اس کو کیا کمبینیشن کہتے ہیں؟ اس کو اضافہ کی کنسٹرکشن کہتے ہیں، یا مرکب اضافی کہتے ہیں. جب بھی کسی اسم کے ساتھ ضمیر کمبائن ہو کے آئے گی، تو جس طرح بیتو، کتابی، کتابنا، ربنا، اسم کے ساتھ ضمیر لگ رہی ہے نا، تو یہ اضافت کی کنسٹرکشن ہوتی ہے. ہم نے بیسیکلی اپنا QC جو سسٹم ہے، فاؤنڈیشن ہے، وہ یہیں سے سٹارٹ کیا تھا نا ہم نے. یہ جو ربو وغیرہ کے جو ٹیبلز کیے تھے، تو یہ اتنے امپورٹنٹ ٹیبلز ہوتے ہیں. اس وقت ہمیں ویسے یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ یہ اضافت ہے، یہ اضافہ کنسٹرکشن. اس وقت اس کی ضرورت نہیں تھی نا شروع میں، اس لیے یہ چیزیں سمجھائی گئی تھیں کہ قرآن میں اس طرح سے یہ بہت آ رہے ہیں کمبینیشن میں ورڈز نا، تو اس کو بس ٹکڑوں کا کانسیپٹ دیا گیا تھا اور اس طرح سے انٹروڈیوس کرایا گیا تھا. اب ہمیں یہ یاد رہنا چاہیے کہ جو یہ والی کنسٹرکشن اضافت کی کنسٹرکشن ہوتی ہے، اضافہ کنسٹرکشن ہی اس کو عام طور پہ کہتے ہیں، یا مرکب اضافی ہم کہہ لیں. یہ جو مرکب وغیرہ کے الفاظ ہیں نا، بھائی میں آپ کو ایک بات بتا دوں. ڈاکٹر صاحب جو یہ والے ہیں نا، جو آپ ابھی اس وقت کورس کر رہے ہیں مدینہ بک، وہ نہیں استعمال کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ کسی کو وجہ پتہ ہے؟ پراپر ٹرمینالوجیز کی وجہ سے، کیونکہ ظاہر ہے ہم اصل نے میں بھی یہ جو QC 1 مرکبات وغیرہ نا، جب اردو میں عربی گرامر پڑھائی جاتی ہے نا، تو جب یہ ٹرمز استعمال کرتے ہیں، مرکب اضافی وغیرہ. جو عربی سے عربی پڑھاتے ہیں نا، وہ نہیں مرکبات کا کانسیپٹ دیتے. ٹھیک ہے، یہ بھی آگے آپ تھوڑا سا مزید آپ کو اندازہ ہوگا. تو ان کی بک میں تھوڑا سا ہم ان کی چیزوں کو فالو کریں. نعت منوط کو یہ زیادہ پریفر کرتے ہیں، بہرحال سمجھ میں آنا چاہیے بیسیکلی. اس کے بعد یہ مجھے بتائیں کہ دودن. ٹھیک ہے، یہ دس لیسن از اباؤٹ ایکچولی جمع. اور جمع کس طرح کی ہے کہ جمع بن رہی ہے، کچھ صفات کی جمع بن رہی ہے اور کچھ اسماء کی جمع بن رہی ہے. کیسے؟ مثلا یہیں سے کوئی مجھے بتائے کہ کیسے یہ جو میں نے دو باتیں کی کہ اسماء کی جمع اور صفات کی جمع. تو اب آپ کو کیا اسی پیج پہ کیا کچھ نظر آ رہا ہے؟ اتنا سا جو ٹیکسٹ ہے اس میں سے بتا سکتے ہیں آپ مجھے؟ جیسے اچھا، ایک ایک بولیں. پہلے کون بولنا چاہ رہے ہیں؟ نام اگر اپنے
आइडेंटिफाई ज़रा करें। मतलब सब आपने अभी आप ज़रा रुक जाएं, क्योंकि मैमुना ताहिर कुछ और लोगों को देते हैं जो कम बोलते हैं, तो उनको चांस। मैमुना ताहिर, आप क्या कहना चाह रही हैं? आपका माइक ओपन है। जी, ये इधर ये जैसे जुदुदुन है ना, तो जी जदीदुन से जुदुदुन होगा। बिल्कुल। जी, और सिफत का है ना ये बिल्कुल जुदुन है। आसंती एंड तो और व्हाट वाज दिस? एंड तिवालुन जी तिवालुन भी सिफत का ति- पैटर्न है आई थिंक। बिल्कुल। तवील तवील की से जमा तिवाल। हमें तिवाल आ रही है, सामने जदीद से जुदूद आ रही है, पीछे नीचे कसीर से क़िसार आ गई थी। तो इसका मतलब है कि ये सिफात की जमा हमें सिखाई जा रही है। तो व्हाट अबाउट दिस वर्ड? दिस वर्ड इसको तिवाल नहीं नहीं, ये जो जिसके ऊपर मेरा हाइलाइटर है, नजर आ रहा है आपको? अल्फितियातु। जी जी जी। यस। तो ये क्या है? अल फता से तो फितिया, आप ये कहिए। इसम है। इसम जी की जमा बिल्कुल, इस्म की जमा है, और इसका वाहिद आप पीछे पढ़ चुके हैं। क्या पढ़ा था हमने वाहिद इसका? है। फतयुन अल्फता। फती। अल्फता। अल्फता की फतियुन जमा अल्फितिया तो इस्तेमाल हो रही है। तुल्लाब की जमा, सॉरी, तालिब से तुल्लाब यूज हो रहा है, और ये जमील से जुमला यूज हो रहा है। नीचे सदीक से अस्तिकाम आ गया। ठीक है, तो इसका मतलब है कि हमें यहाँ पे इसी तरह मुजताहिद की जमा मुजताहिदूना, और इस्म की जमा अस्माउ, राइट। ये सब चीजें आप ऑब्जर्व किया जी करें कि आप जब लेसन पढ़ते हैं ना, तो लेसन का इस तरह से टॉपिक फाइंड आउट हम कर सकते हैं, और इसके आप टॉप पे लिख किया करें अपनी बुक पे कि इस लेसन में बेसिकली 2 3 4 इस तरह पॉइंट्स लिख किया करें। रजुल की जमा रिजाल आ गई, फिर कसीर से क़िसार, हाजुन से हुज्जाज। ये आपको पता है कि इसका वाहिद क्या होता है? वाहिद क्या होता है इसका? हाजुन हुज्जाज का वाहिद क्या होता है? हाजुन। हाज हाज। हाजुन। तो ये कौन सा पैटर्न है, कौन सा टेबल है? कुछ सुना हुआ है ऐसा वर्ड आपने कभी? हाजुन। हाजा यू हाजू। एक मिनट, आपने कहा हाजा यू हाजू। अच्छा, और कुछ? और क्या ज़हन में आ रहा है? सिस्टर साहब बताएं। अच्छा, ये वाले क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनके जवाब आपको ऐसे क्विकली आने चाहिए। बिल्कुल आपके हाजुन ज़ान उनका पैटर्न, जन्ना या जुन्नु, हज्जा या हुज्जु, हाजुन हज करने वाला। ठीक है, क्लियर हो गई बात? जन्ना या जी जुन्नु हमारा रेफरेंस फेल है ना, बाब नसरा से उसने गुमान किया। तो हज्जा या हुज्जु उसने हज किया या उसने इरादा किया, दोनों इसके मानी होते हैं। ठीक हो गई बात? कोई एक बता जी दे जी इत्तेफाक किया आपने मेरी बात से या नहीं? जी ठीक है। जी। इसी तरह बादुहुम वगैरह भी ये वही इजाफत ही की फॉर्म है ना, वही कंस्ट्रक्शन है। ये भी आपने देखा कि मिनस्सीनी मिनल जाबानी, ये दोनों कंट्रीज के नेम्स पहले भी हम सीख चुके, और हमने ये देखा था कि ये अलिफ लाम के साथ ही आएंगे। ठीक है ना? अच्छा हफ्सा, आपने कुछ चीजों की कहीं कहीं पे कोई एंडिंग मिस की थी, जिस तरह आबदुल्लाही। तो अभी इस बुक में जरा रिकमेंडेड है कि एंडिंग को हम हमेशा बोला करें। हालांकि ठीक है, नेम हम अब्दुल्ला बोलते हैं, लेकिन अब्दुल्लाही इसलिए कहना है। अगेन, क्यों अब्दुल्लाही क्यों कहना है इस वक्त? एंडिंग्स इम्पोर्टेंट है। ठीक है। हाँ इंपॉर्टेंट है, और और क्यों? ये भी इजाफत वाली कंस्ट्रक्शन है। दिस इज ऑल्सो ये इजाफा इजाफत ठीक है। कंस्ट्रक्शन, जी जी, है ना? इजाफत तो की इसलिए फिर कंस्ट्रक्शन हम है इसको और जरा मुदाफ बोलेंगे ना, इलैही भी है ये। अब्दुल्लाही, अल्लाह का बंदा, तो हमें जरा जी जी रूल्स भी याद हो जाते हैं सही तरह से। एक जगह बिल्कुल। पे सिस्टर अक्सर से कोई एक चीज रही थी, मैंने कहा था मैं अभी इनको इंटरप्ट नहीं करती, मैं इनको बाद में बताती हूँ। तो अ, वो किसी और ने नोट की, थोड़ा सा रीडिंग में नोट भी किया करें आप लोग ना। मिन अयना हुम अहुम बिमलाइका, कुछ था यहीं पे कहीं था, जब थोड़ा सा अहुम मुजतहिदूना। ठीक है, हम मुजतहिदूना, इसका आपने कहना है कि जी हाँ वो सब मेहनती हैं। एक आध जगह पे रह गया था, मैं चाहती हूँ कि उस वक्त इंटरप्ट ना करूँ, लेकिन बाद वक्त फिर वो इतनी सारी चीज़ों में रह ही जाता है। भाई ये कि लेसन बहुत इजी था। तो लेसन में हमने कॉम्प्रिहेंशन को जरूर वो साथ साथ लेके चलना होता है ना, वरना तो इसका कोई मकसद नहीं होगा कि हम सिर्फ नाहवी तरकीब को देख लें, मुब्तदा खबर को देख लें, सब कुछ है। लेसन जो हमने पूरा का पूरा पढ़ा है ना, वो हमारे जहन में यूं एक एक कौन किस से क्या रिलेशन रख रहे हैं, किसका क्या सवाल था और क्या सिनेरियो है, मतलब
کون کس سے بات کر رہا ہے، لائک ٹیچر اسٹوڈنٹس ہیں یا کس طرح کی سچویشن ہے، تو وہ سارا کچھ ہمیں اس کا اندازہ ہونا چاہیے. اس سے پھر ہم تمارین کو آسانی سے لے لیتے ہیں نا. تو آئیے آپ تمارین کے لیے میرے ساتھ سسٹر روبینہ نے جوائن نہیں کیا آج. سسٹر روبینہ ہوتی تو میں ان کو جب وہ جوائن کریں تو اکثر دیکھیے گا سسٹر ایک روبینہ ہے ہمارے ساتھ نئی سسٹر، ہم ان کو بھی چانس دیں گے. پرویز بھائی متعب تھے آج، تو اگر وہ کسی وقت میں ہینڈ ریز کریں گے، ان کا اگر ہاتھ میں اتنی اسٹرینتھ ہوئی کہ ہاتھ ریز ہو گیا تو ان کو چانس دیں گے اور ان کو مبارک بھی دیں گے، انہوں نے عمرہ کیا ہے. تھینک یو ویری اور مچ. میں اور میرا ہاتھ اس وقت دونوں غنودگی میں نقاہت کا شکار ہیں، جی ہاں متعب ہیں، ہے نا. جی. تو کوئی بات نہیں. تھینک یو سو مچ. قبل اللہ عمراتو کا اور آپ کی زوجہ کا عمرہ اللہ تعالیٰ قبول کرے، اور آپ کی دعاؤں کو قبول کرے اللہ تعالیٰ، آپ کی کوششوں کو قبول کرے. خاص طور پہ دعائیں آپ نے میرے لیے کی ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ فوراً قبول کرے. آئی فیل سو پراؤڈ ماشاء اللہ. پرویز بھائی نے ہم سب کے لیے انڈیویجولی دعائیں کی نا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. تو انہوں نے مجھے ایک کلپ بھیجا. پرویز بھائی بہت بہت مبارک ہو آپ کو، تھینک یو سو آپ کی مچ. وائف کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ پاک آپ کی دعائیں ساری قبول فرمائے. میں سمجھا آپ مجھے وائف کی مبارکباد دے رہے ہیں. میں نے کہا پہلے میں مبارکباد دے دیتا ہوں پھر وائف بھی ہو جائے گی، لیکن آپ نے سارا مزہ کرکرا کر دیا. آپ سب کو مبارک ہو، وائف کو آپ سے زیادہ مبارک ہو ماشاءاللہ، جنہوں نے آپ کے ساتھ عمرہ کیا ان کا عمرہ تو ویسے ڈبل ثواب کا میرا خیال ہے تھینک یو سو مچ. مستحق ہوگا. اچھا سسٹر سبینہ آپ آ جائیے، اور سسٹر ہاں 1 بائی 1 چونکہ اب تمارین کریں گے. سبینہ نے اگر یہاں سے میری بات سن لی ہے تو یہاں سے پڑھیں گی اقرأ من ہونا یا سبینہ التمرین الاول. حول المبتدا في كل من الجمل الآتية إلى جمع. مثال هذا طالب، اس کو بھی دیکھا هؤلاء کریں نا، اس کا بھی مطلب آپ کو سمجھ آ گیا تو ہمیں بھی بتا دیں کوئکلی. هذا طالب، یہ ان کو مبتدا کو تمام جملوں میں مبتدا کو جو ہے وہ جمع میں تبدیل کریں. جی ٹھیک ہے. ہاذا طالب، یہ طالب علم ہے، اسٹوڈنٹ ہے. ہؤلاء طلاب، ہاذا تاجر، یہ تاجر ہے. ہؤلاء تجار، یہ تاجر ہیں. ہاذا حاج، یہ حاجی ہے. ہؤلاء حجاج، یہ سب حاجی ہیں. ہاذا رجل، یہ ایک شخص ہے. ہؤلاء رجال، یہ اشخاص ہیں یا مرد ہیں، اشخاص کہنا زیادہ بہتر ہے. ہاذا کبیر، ہؤلاء کبار، کبار. مرتن اخرى اقرأ مرتن اخرى. بار حاضر کاف کے نیچے زیر لگ رہی ہے تو کیا بولیں گے آپ اس کو؟ کبار، کبار. کبار بولے نا تو آپ با پہ تشدید نہیں ہے، صرف کبار ہے، کبار. ٹھیک ہے کبار ہے، کبار. کبار. ہاذا صغیر، ہؤلاء صغار. ہاذا قصیر، ہؤلاء قصار. ہاذا طویل، قصار قصار جی تشدید نہ دیں، قصار. قصار، قصار. هذا طويل، هؤلاء طوال. ما هذا ولد، هؤلاء أولاد. هذا ابن، هؤلاء أبناء. هذا عم، هؤلاء أعماء. بس یہیں تک، یہیں تک، یکفی یکفی یکفی، یہیں تک. 10 ورڈز 10 سینٹینسز آپ نے کیے، نیکسٹ 10 کوئی اور کریں گے. اچھا جی آپ کو ان سب کی میننگز کلیئر ہیں سبینہ؟ کسی کا میننگ آپ نے پوچھنا ہے یا کچھ ہے؟ کلیئر ہے الحمدللہ، سب کلیئر ہے. جی. اور ان کی جو جمع کی کنسٹرکشن ہے ابھی تک وہ سمپل چل رہی ہے، سب کی سب اسی طرح سے ہیں. ابناء، اعمام، اولاد، اگرچہ اوزان ڈفرینٹ ہے. مثلا آخری 3 کا سمجھیں اولاد، ابناء، اعمام ایک طرح کا پیٹرن ہے. طوال، قصار، صغار، کبار وغیرہ ایک طرح کا پیٹرن ہے. تو اچھا یہ کیسے یاد کیسے ہوتے ہیں پھر؟ مطلب ہے کہ کبیر سے آپ نے کبار بنانا ہے، آپ نے اخبار نہیں بنانا، ٹھیک ہے نا.
اور اسی طرح ام سے آپ نے امام بنانا ہے, آپ نے امام نہیں بنانا. تو یہ یاد کیسے ہوتا ہے؟ کیا ٹرک ہے اس کو یاد کرنے کی, یا کیا اس کا کوئی طریقہ ہے یا کچھ ہے؟ نہیں میرا تو طریقہ ایک ہی ہے کہ آپ جتنا پڑھتے ہیں نا آپ کو وہ چیز آپ کے دماغ میں جو ہے نا وہ جیسے فیڈ ہو جاتا ہے وہ سب کچھ. میں تو کوئی جی اور لینگویج میں طریقہ ایسے ہی ہوتا ہے. لینگویج میں خاص طور پہ جو واحد جمع وغیرہ کے پیٹرنس یاد کرنے ہوتے ہیں نا, ان کو بس ریڈنگ میں لاتے ہیں, اور ریڈنگ میں یہ ہمیں نیچرل لگنا شروع ہو جاتے ہیں, اور ہم ان کو جیسے پڑھتے ہیں ویسے ہی پھر وہ اسی طرح سے ایبزارب ہوتے جاتے ہیں. ان کا ایز سچ کوئی مطلب وہ نہیں ہوتا کہ اگر سپوز آپ کو یہاں پہ اوزان الگ الگ کر کے بتا بھی دیے جائیں کہ یہ جی افعال کا وزن ہے, فعلا کا وزن ہے, افعلا کا وزن ہے, اوزان ان کے بنائے گئے ہیں ویسے ہماری سہولت کے لیے بعد میں, بٹ یہ کہ وہ کسی اور مقصد کے لیے ان کی گروپنگ کی جاتی ہے. وہ اس طرح سے نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں گے کہ اب ہم یہ والا وزن یاد کریں یا اس وزن پہ آتا ہے. یہ بات اس وقت کام نہیں آتی جب ام کی جمع ہمیں بنانی ہے. یہاں پہ تو آپ کو دیا ہوا ہے نا, لیکن اگر آپ سے کوئز میں حاذا امن کی جمع آپ نے بنانی ہے تو آپ ہاؤلائی امامن آپ خود سے ہی بنائیں گے, اور نیچرلی آپ کو امام کا ورڈ ہی جمع کے طور پہ اچھا لگ رہا ہوگا. بجائے ٹھیک اس ہے, کے کہ تو یہ اذان واحد جمع کی. وغیرہ رٹے جائیں یا ان کو یاد کیا جائے, آپ ان کا استعمال کیے ہوئے جملے پڑھیں نا جی بار بار اور سنیں تو وہ پھر یاد جی ہو جاتے ہیں. بالکل. احسنتی سسٹر سبینہ, جزاک اللہ, بارک اللہ فیک. ٹھیک ہے, اب آ جائیے جی کوئی اور آپ میں سے جن کا میں نے پہلے نام لیا تھا. کشمالہ عباسی اگر پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں, ادروائز سسٹر سبیلا ہماری مدینہ بک کی کلاس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہی ہیں آج کل, کسی اور کلاس میں تو کرتی ہیں, اس میں نہیں کرتی. تو سبیلا نے اگر کرنی ہے تو وہ کریں. رانا انجم, اس کے بعد میں نے 2-3 لوگوں کے نام لیے ہیں. یہ لوگ اس ترکیب سے اگر ایکٹیو ہو جائیں تو ان کو چانس دیتے ہیں, ادروائز پھر جن لوگوں کے ہینڈ ریز ہو رہے ہیں پھر جی کون آ رہا ہے مائک اوپن کر کے. جن لوگوں کے میں نے نام لیے پریفریبلی وہ لوگ پہلے آ جائیں. مائک نہیں اوپن ہوا کسی کا. 11 نسرین جہان, آپ کا ہینڈ ریز ہے, آپ یہاں سے کوئکلی پڑھیں گی سینٹینسز کو کوئکلی. ہاذا شیخن, یہ مطلب شیخ ضعیف ہے. یہ ایک بوڑھا شخص ہے, اولڈ پرسن, شیخ, جی شیخ کہتے ہیں. جی. ہاؤلائی شیوخن, جی یہ سب بوڑھے ہیں. شیوخ, شیوخ اس ورڈ کو بار بار بولنا ہے آپ نے نا, شیوخن, شیوخن, ہاؤلائی شیوخن, تو یہ یاد ہوگا آپ کو. شیوخ. شیخ کا لفظ تو کافی معروف ہے, پھر بھی شیوخ ذرا کم ہی بولا جاتا ہے. التالی ہاذا ضعیفن, یہ ضعیف ہے. ہاؤلائی ضیوفن, یہ سب ضعیف ہے. نہیں, یہ ضعیف ہاذا تو نہیں ہے, نہیں نہیں ضعیف تو نہیں ہے, یہ تو بڑے ٹھیک ٹھاک قسم کے ضعیف. صحت مند ہیں بالکل. اچھا پریٹی اوکے. اس کا کیا معنی ہے پھر؟ جی کسی کو اس کا معنی آتا ہے اس ورڈ کا؟ ہاذا مہمان. ضعیف. جی اچھا مہمان. جی جی. ہاذا ضعیفن, ہاؤلائی ضیوفن, ضیوفن, یہ مہمان ضیوفن. ٹھیک سب ہے نا, شیوخ اور ضیوف کا ایک ہی پیٹرن ہے. 2 ہی ورڈز میں خیال اس پیٹرن پہ فی الحال آ رہے ہیں, تو ان کو یاد کر لیں, شیوخ اور ضیوف. تو اس کو کیا جی کہتے ہیں؟ گیسٹ, مہمان. مہمان. ہاذا جی ضعیف. بائی دا وے جو آپ نے ورڈ بولا, چلیں اس کو بھی لے لیتے ہیں. اس کا معنی ہے کہ یہ ہاذا ضعیف, کہ یہ کمزور ہے, ضعیف. ٹھیک ہے, جی اس کی جمع کچھ اور ہوتی ہے, ضعاف ہوتی ہے. تو چلیں ابھی آپ نے صرف اتنا خیال رکھنا ہے کہ ضعیفن اور ضعیفن کے سپیلنگز بھی ڈفرینٹ ہے, اس میں عین آتا ہے, ٹھیک ہے, اور جی اس میں یا ہے. التالی ہاذا زمیل, یہ دوست ہے. ہاؤلائی زملاؤ, زملاؤ یہ سب دوست ہیں. کلاس فیلوز ہیں, فرق ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے, اچھا. کلاس فیلو, کلاس فیلو کہیں اس کو. صدیق ہاذا ہوتا ہے دوست. ہاذا فقیر, یہ غریب ہے. ہاؤلائی فقراء, فقراء یہ سب غریب ہے. ہاذا غنی, یہ مالدار ہے. ہاؤلائی اغنیاء, یہ سب مالدار ہیں. ہاذا صدیق, یہ دوست, یہ سچا ہے. نہیں, یہ دوست ہے, دوست. اچھا. یہ دوست ہے. ہاذا صدیق, جی یہ دوست ہے. ہاؤلائی اصدقاء, یہ سب دوست ہیں. تو اگر کوئی سچا ہو تو پھر کیسے اس کو بولیں گے آپ؟
किसको पता है? हाजा सच्चे की अरबी किसको पता है? कोई और बता सकते हैं? सिद्दीक सादिकुन सादिकुन सच सिद्दीक, बोलने वाला सिद्दीक। उसमें सिद्दीक स्वाद के नीचे जेर होगी और दाल पे तशदीद होगी, सिद्दीक, ठीक है ना, सिद्दीक। हाजा वो एक मुबालगा का पैटर्न होता है। यस, हाजा तबीबुन, हाजा तबीबुन, ये डॉक्टर है। हाउलाई अतिब्बाउ, ये सब डॉक्टर हैं। अतिब्बाउ जी। हाजा डॉक्टर्स। हाजा फतन, ये नौजवान है। हाउलाई फितियतुन, ये सब नौजवान हैं। हाजा अखुन, ये भाई है। हाउलाई इख्वतुन, ये सब भाई हैं। हाजा जदीदुन, ये नया है। हाउलाई जुदुदुन, ये सब नए हैं। हाजा मुदर्रिसुन, स्टॉप। आपने 10 सेंटेंसेस किए। अब आपने यहाँ पे कुछ नोट किया कि देखिए कि जुदुदुन अभी आपने लेसन में पढ़ा था। इख्वतुन भी बहुत आम लफ्ज है, कुरान में भी आया हुआ है, अखुन से जमा है इख्वतुन। अब से आपने ये नोट करना है कि ये जो रिलेशंस है ना, उनका वाहिद जमा और उनकी राइट प्रोनाउंसिएशन, इसमें आपने शुरू से वर्क करना है। बहुत से लोग इसके ऊपर शुरू से तवज्जो नहीं देते और उनको कभी भी जो है अखुन और उख्तुन और उनकी जमा में हमजा के नीचे जेर है या जबर है, उनको ठीक से नहीं आती, वो मिक्सअप करते रहते हैं। अब आप एक एक वर्ड को लें। अखुन की जमा है इख्वातुन, इख्वातुन, ठीक है ना, और ये अखुन हमजा जबर से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन इख्वातुन हमजा जेर के साथ स्टार्ट। उसके बाद फतन, फितियातुन, आपने लेसन में इसको किस अंदाज से पढ़ा था? अल फितिया आपने पढ़ा। अभी जो लेसन हमने पढ़ा उसमें अल फितिया पढ़ा था अलिफ नाम के साथ, ठीक है। अब अगर फतन के साथ अलिफ नाम लगाएं नसरीन सिस्टर, तो कैसे होगा? अल-फता, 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 ठीक है। अब आपने एक और चीज भी नोट की कि यहाँ से कुछ अल्फाज ऐसे थे जिनके ऊपर जिनकी एंडिंग सिंगल हरकत के साथ आ रही थी। कितने अल्फाज हैं ये? फुकराउ, अगनियाउ, अस्तिकाउ, अतिब्बाउ। बाकी तो सब पे तनवीन नजर आ रही थी ना, इन पे क्यों तनवीन नहीं एंड में नजर आ रही? गैर मुनसरिफ। जी, आप कहेंगे कि ये गैर मुनसरिफ है और ये फ़ुअला का वजन है। इसको आप ब्रैकेट करके अपनी बुक में यहाँ पे लिख लीजिए कि ये फ़ुअला का वजन है, ये गैर मुनसरिफ अस्मा है। तो इनकी 3 इराबी हालतें क्या होती हैं सिस्टर नसरीन, आपको पता होगा? कैसे कहेंगे? फुकरा, फुकराउ, फुकराआ, फुकराआ। जी बिल्कुल इसी तरह अगनियाउ, अगनिया, अगनिया, अस्तिकाउ, अस्तिका, अस्तिका। तो ये है गैर मुनसरिफ औज़ान। उसके बाद इसमें जुमला भी शामिल था, यस। उसके बाद आपने देखा कि सिर्फ 2 अल्फाज थे, शुयूख और दुयूफ, ये एक तरह के हैं, ये भी फ़ुऊल का पैटर्न समझ लें। औज़ान तो हम खुद से बाद में बना लेते हैं, तो ये आप इस तरह से ले लें। खास तौर पे इब्न की जमा, इब्नुन की जमा अबना उन होती है, उन। इसको इसलिए मैं बहुत एम्फेसाइज कर रही हूँ कि बाज़ औक़ात आप लोग, हम जब सीख रहे होते हैं तो अबना उन और जुमलाउ, फुकराउ, इनके पैटर्न्स को कभी कभार हम मिक्स कर लेते हैं। तो इब्न के बारे में जरा नोट करें कि ये सिर्फ 3 हरूफ पर मुश्तमिल है, इब्न, हमजा, बान, और इसकी जमा तनवीन के साथ बन रही है जैसे रेगुलर जमा नॉर्मली बन रही है, अबनाउन, इब्नुन, अबनाउन। साथ ही इसके बल्कि आप लिख लें कि इस्म की जमा क्या होती है। इस्म की जमा क्या होती है? अस्मा। एंड बोलें, एंड बोलें। अस्मा उन, अस्मा क्या? अस्मा उन, उन या ऊ? उन। देखा ना, अब इसमें प्रॉब्लम होती है। तो अभी आप लोग अपनी बुक में साथ ही लिखें, इब्नुन के साथ आप लिखें इस्मुन और इसकी जमा लिखें अस्माउन। इब्नुन, अबनाउन, इस्मुन, अस्माउन। ये मैं जो आपको बात बता रही हूँ, ये मैं किसी वजह से बता रही हूँ और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको हार्डली पता लगेगी कभी भी, तो इसको, इससे फायदा उठाएं। अभी आप लिखें इसको। अच्छा सिस्टर अक्सा, आसंती, सिस्टर नसरीन जहान, बारकल्लाह फीकुम। मुझे सिस्टर अक्सा, आप हमारे साथ हो? जी जी। मुझे ना वो आपका वो पॉइंट याद आ गया जो मैं आपको बताना चाह रही थी। मैंने कहा था कि आपने एक जगह पे कुछ मिस किया था, वो मुझे अभी याद, जी उसको ले ले, सब इम्पोर्टेंट है। आपने कहा था मस्माउहुम, ठीक है, ऐसे कहा था ना? जी।
ہاں جی، اس میں نوٹ کریں کہ اگر تو کوئی واحد ہو نا تو آپ کہیں گے مسمو، مسمو کا، مسمو، ایسے کہیں گے نا، کیونکہ وہ جو اسم ورڈ ہے نا، اسم، اس کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے، تو اس کو آپ نے پیچھے سے ملا کے پڑھا تو آپ نے مسمو کا، مسمو کی وغیرہ پڑھا. لیکن جو اسم کی جمع اسما ہے اس کا حمزہ قطعی ہے، لہٰذا آپ اس کو پڑھیں گے ما اسماؤہم. تو بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کو پڑھیں گے ما اسماؤہم. لیکن اگر آپ نے کسی ایک کا نام پوچھنا ہے تو آپ کہیں گے ما کے بعد جب اسم ہوگا تو آپ کہیں گے مسموہ. اگر آپ نے پوچھنا اس کا نام کیا تو آپ کہیں گے مسموہ. اگر اسما کا استعمال آ گیا پیچھے ماں یا کوئی بھی ورڈ آ گیا تو اب آپ اس کے حمزہ کو پراپر پروناؤنس کریں گے کیونکہ یہ قطعی حمزہ ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا، اور ابن اور اسم دو الفاظ کو لکھ لیں. ابن اور اسم ان کے حمزہ حمزۃ الوصل ہوتے ہیں، پیچھے سے ملا کے پڑھیں تو لکھنے میں رہ جاتے ہیں، پڑھنے میں نہیں آتے. ٹھیک ہے، ایک دو اور بھی ہیں وہ بھی پھر آپ دیکھ لیں، بلکہ ایک اور آپ دیکھ چکے ہیں الف لام کا جو حمزہ ہوتا ہے، تو تین کو تو آپ اچھی طرح سے یاد کر لینا، ابن، اسم اور الف لام کا حمزہ. تو یہ ہو گیا ہمارے 20 اس میں سے بھی ہوئے تھے. اب نیکسٹ کون سے پارٹیسپینٹ آ رہے ہیں ذرا ہینڈ ریز کر لیں. پریفریبلی وہ جو کم بولتے ہیں، اور جو بول نہیں رہے وہ پھر یہ نہ کہیں کہ ہمیں ٹرن نہیں ملی. ٹھیک ہے، ٹرن آپ کو دی جا رہی ہے. میں تو بہت مرتبہ نام بول رہی ہوں لوگوں کے. نورین اکرم آپ کرنا چاہیں گی، رانا انجم آپ کرنا چاہیں گی، سبیلا آپ کرنا چاہیں گی، اور اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو پھر آپ کیا چاہتے ہیں؟ آج صرف السلام علیکم چاہتے کیا آپ یہ بتائیں، کلاس میں تو آپ لوگ آئے ہوئے ہیں. ابھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی کچھ کلاسز میں صرف سننا ہے، کچھ 2-4 کلاسز ابھی ذرا بڑا مصروف دور چل رہا ہے تو ابھی صرف سننا ہے. ٹھیک ہے، آسان تھی، جزاک اللہ. سسٹر ام طلحہ آپ کا انٹرنیٹ کام کرے؟ بردر سلمان نے وبرکاتہ. جی الحمد للہ. اب تھوڑا جی آپ کریں یہاں سے اقرأ من ہونا 21 سوری میڈم کہاں سے کرنا ہے؟ مجھے آپ کی آواز تھوڑا ہو رہی ہے. 21 حاذا مدرس. اچھا ٹھیک ہے. حاذا مدرسن، یہ استاد ہیں. ہؤلاء مدرسون، یہ سب اساتذہ ہیں. حاذا مہندسن، یہ انجینئر ہے. ہؤلاء مہندسون، یہ سب انجینئرس ہیں. حاذا فلاح، یہ کسان ہے. ہؤلاء فلاحون، یہ سب کسان ہیں. حاذا مجتہد، یہ محنتی ہے. ہؤلاء مجتہدون، یہ سب محنتی ہیں. حاذا مسلم، یہ مسلمان ہے. ہؤلاء مسلمون، یہ سب مسلمان ہیں. آسان تھی. اب بتائیں یہاں پہ آپ نے کیا ڈفرینس دیکھا؟ یہ جو 5 آپ نے سینٹینسز پڑھے، کیا ڈفرینس تھا پیچھے والے سینٹینسز کی نسبت ان میں؟ یہ جو تھے نا میم، یہ جمع مکسر کے اس میں آ رہے ہیں، اور یہ جتنے بھی ہیں یہ والی جو جمع ہے یہ جمع سالم کے اس میں آ رہے ہیں. جمع سالم ہے. آسان تھی. آپ مجھے کوئکلی یہ بتا سکتی ہیں کہ اگر بیکورڈ جائیں ہم، خیر یہ تو بہت ہی آسان ترین ہے، ان کی مونس ہم بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی مدرس. جی مونس میم بنانی ہے ان کی. جی کسی کو ٹرائی کریں. مثلا فلاح کی مونس ہمیں پتہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے فلاحتن ہوتی ہو لیکن اتنا استعمال ہم نے نہیں دیکھا. مہندستن، مدرستن، جدیدتن وغیرہ یہ بنا سکتے ہیں. ابھی آگے والے لیسنز میں ہم پڑھیں گے باقاعدہ کہ اخن کی مونس کیا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہی ہونا چاہیے کہ کیا مونس ہے اخن کی. اختن. اختن. اور اس کی جمع بھی یاد ہے آپ کو کیا ہوتی ہے؟ اخواتن. جی تو وہ اخوات ہوتی ہے. اخت کی جمع اخوات ہے لیکن اخن کی جمع اخواتن ہے. تو یہ تو آپ ابھی سے نا بس اپنے سائڈ لائن پہ لکھ لیں کہ ان کی واحد جمع اور ان کے ساتھ اگر الف لام لگ رہا ہے یا کچھ ہے. اسی طرح فتن کی مونس آپ شاید پڑھ چکے ہیں یا بھی آگے لیسن میں پڑھیں گے. کیا ہو سکتی ہے اس کی؟ پڑھی تھی ہم نے فتاتن. فتاتن پڑھی تھی فتاتن. فتاتن پڑھی ہے نا پیچھے آپ نے. اور اس کی جمع کیا ہو سکتی ہے؟ مسلماتن کی طرح جمع بنائیں فتاتن کی. فتاتن کرتا ہوں. اچھا کیا تھی؟ فتیاتن. فتیاتن تھی نا. اچھا اس کے بعد خیر مونس کا بھی لیسن آئے گا لیکن جسٹ آپ کو پتہ ہونا چاہیے فقیراتن بھی ہو سکتا ہے، زمیلاتن اور طائفتن آئی گیس یس ہوتا ہے. مہمان آخر کوئی فیمیل مہمان بھی تو ہوتی ہے. شیخہ نام بھی ہوتا ہے لیکن کچھ چیزیں بہت زیادہ استعمال نہیں ہوتی نا. ویسے آپ کو پتہ ہے کہ ابن کی بھی مونس اسی سے بنتی ہے. کیا بنتی ہے؟
बिंतुन बिनती। अच्छा, इब्नतुन भी होती है इंटरेस्टिंगली, ठीक है, इब्नतुन भी जमा इसकी मोनस बनती है, और वलद की मोनस आप बिंत बना सकते हैं। वलद लड़का होता है ना, बच्चा, तो उसकी बिंत बन सकती है। फिर तवीला, कसीरा, सगीरा वगैरह ये अभी कुछ लेसन में आगे आ भी जाएंगी, लेकिन जस्ट एक ये है कि हमें खुद से भी, चूंकि हम ऑलरेडी बहुत पढ़े लिखे हैं, तो हमें खुद से भी अपना सेल्फ टेस्ट हर वक्त करते रहना चाहिए। असंती बारकल्लाहु फीकी सिस्टर उम्मे तलहा, थैंक यू फॉर योर पार्टिसिपेशन। शुक्रान ली मुशारिकती की। अच्छा जी, अब नसीम यूसुफ, नसीमा हैं, सिस्टर नसीमा, आप करेंगी हमारे साथ पार्टिसिपेट, क्योंकि आप रिलेटिवली न्यू हैं और पार्टिसिपेट आप नहीं करती हैं। बिल्कुल कोशिश करें पार्टिसिपेट करने की, और फिर ठीक है, नहीं तो ऐसे ही सीख लो। अब आ जाए सिस्टर जिन्होंने हैंड रेस किया था शुरू में, नसरीन कामरान, अगर वो हैं तो वो आ जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप यहाँ से स्टार्ट करें, इक़रा में भी। जी। हव्विलिल मुफर्रदाती अल्लती तहतहा खत्तुन इला जुमुइन कमा हुआ मुवद्दा फिल मिसाली। हव्विल तब्दील करें, अल मुफर्रदात जो वाजिया किया गया, अल्लती वो जो, तहता जिसके नीचे खत खींचा गया, इला जमा की तरफ, कमा जैसा कि वाजिया किया गया है मिसाल से। अच्छा, मुफरदात की आपने क्या ट्रांसलेशन की थी? मुफरदात को आपने क्या कहा था? नहीं, वो सॉरी, मैंने वो वाजिया शायद बोल दिया, वो गलत बोल दिया मैंने। तो सही बोल देना। वो मतलब ये वाहिद को जो है जमा में वो करना है, वाहिद मुफरद को जमा में करना है। मुफरद अरबी का लफ्ज ना, अरबी में ना वाहिद जमा नहीं होता, उसमें होता मुफरद जमा, ठीक है, मुफरद। ठीक, तो मुफरद कहाँ से निकला होगा? कहाँ से निकला मुफरद, कहाँ से निकला है? फौरन से पहले नहीं होना चाहिए, फौरन से पहले जवाब नहीं आना चाहिए किसी 7 के लोगों को कि मुफरद कहाँ से निकला है। फर्रदा युफर्रिदु, जी नहीं, बिल्कुल नहीं, आगे ना जाएं। अफरादा युफरिदु अफरिद, मुफरिद मुफरद इफराद, तो ये मुफरद है। अफरादा, अच्छा, अस्लमा के पैटर्न पे अफरादा वो अकेला हुआ, अफरादा मतलब उसने अकेला किया, आई थिंक। अफरादा वो फर्द से है ना, ठीक है, फर्द से, ठीक, यस। तो ये फर्द भी एक होता है ना, 1 पर्सन, तो मुफरद, ठीक है। मुफरद और जमा, अरबी में वाहिद जमा को मुफरद जमा कहते हैं। अच्छा, हमारी बुक में, हमारे पास पीडीएफ में लिखा हुआ है हविल मुफरदातिल मकतूबता, जो लिखे गए हैं, कैसे लिखे गए हैं? बिलौनिल अहमरी, जो रेड कलर में लिखे। अच्छा, आपकी बुक कलर में होता उधर होगा। अच्छा, लॉन इज कलर, अहमर रेड, जो रेड कलर में लिखा गया, उनको कैसे हविल करें? इला जुमुइन, उनको जमा की तरफ तहवील करें, कन्वर्ट करें या चेंज करें। कमा जैसे कि हुआ मुवद्दा हुन, जैसे कि वाजे किया गया फिल मिसाली। आ जाइए यहाँ से जी। मिसाल मन हाजर रजुलु, ये आदमी कौन है? हुआ हाजुन, वो हाजी है। मन हाउलाई अर्रिजालु, वो सब मर्द कौन है? हम हज्जाजुन, वो हाजी हैं। ये हज्जाज यूसुफ कुछ और था, ये हुज्जाज है, हुज्जाजुन, हम हुज्जाजुन, वो सब हाजी हैं। मिन आइना हाजा तालिबु, ये तालिब इल्म कहाँ से है? हुआ मिनल हिंदी, वो हिंदुस्तान से है। आइना ताजिरु कबीरू, बड़ा ताजिर कहाँ से है? हुआ फिस्सूकी, आइना ताजिरुल कबीर, बड़ा ताजिर कहाँ है? हुआ फिस्सूकी, वो बाजार में है। आइनल मुदर्रिसुल जदीदु, नया मुदर्रिस कहाँ है? हुआ इंदल मुदीर, वो मुदीर के पास है, यानी प्रिंसिपल के पास है। अच्छा, एक मिनट रुक जाएं सिस्टर नसरीन, रुक जाएं। यकफी, आपको जो काम करना था वो काम आपने नहीं किया, कुछ करना था ना आपको, कहाँ तक किया था आपने?
यहाँ पे आपने कुछ करना नहीं। अच्छा अच्छा, यस, हुआ को हुआ को जमा में बदलना था। हुम मिनल हिंदी, फिर ऐन नहीं तो ताजिरुल पूरे कबीर, सेंटेंस में देखिए ना, पूरे हुम मिनल हिंद से पहले भी तो कुछ होगा ना। मिन आइना हुम अत्तुल्लाबु हुम ये मिनल हुम हिंदी। कहाँ से आया, हुम कहाँ से आया? हाउलाई, तो ये जो वद्दे उन्होंने किया है, वद्दा यू वद्दे मुवद्दे मुवद्दा, हाँ मुवद्दा जो किया है, तो उसको हाउला, जरा देखिए ना। ठीक, हाजा का हुलाई, हाउलाई सामने जमा बिल्कुल मिसाल है ना, उस मिसाल की तरह आप सेंटेंस बनाएं, कैसे बनाएंगे? करना। मिन आइना हाउलाई अत्तुल्लाबु हाउलाई मिनल हिंदी। आइना, देखिए देखिए, अब आप हाउलाई कैसे, अब आपने इस हाजा की जगह आप हुम ले आए, हुआ की जगह आप हाउलाई ले आए, हालांकि हुआ आपके सामने मिसाल बिल्कुल हुम वाज़ेह तौर पर लिखी हुई है। हुम मिनल हिंदी, अच्छा, अब देखिए हुम मिनल हिंदी। कैसे आप इसको पढ़ेंगे, मिन ऐना हाउलाई तुल्लाबु हुम मिनल हिंदी। वैसे भी जब कॉन्वर्सेशन करते हैं ना, जो पहली बात इसम इशारा के साथ करते हैं, जब उसका जवाब वगैरह नॉर्मली दिए जाते हैं तो फिर वो जमीर के साथ किया जाता है। ठीक है, ये वाली चीज हमने क्विज में भी शायद की थी या कुछ, तो उसमें ये होता है कि जो नेक्स्ट उसकी कॉन्वर्सेशन को कंटिन्यू करते हैं वो जमीर के साथ प्रेफरेबली की जाती है, उसी तरह से जुमला फ्लो में लगता है। आगे पढ़िए यहाँ से, इसकी आपने सिर्फ ये आइना बनानी है, इशारा अब ये सिर्फ नहीं जमीर पढ़ना, में होगा मिस? यहाँ पे पढ़े, ये बनाए इसका, इस जगह पे लिखें। यस, आइना ताजिरुल कबीर, कबीर यहाँ पे हुम फिस्सूकी। नहीं इसको भी तो देखें, रेड कलर में हमारी, रेड कलर में जो था, बात तो सारी ये थी कि जो रेड कलर में मुफरदात हैं आप उनको तहवील करें यानी कन्वर्ट करें जमा में, तो वो तो आप नहीं करेंगे। और आइना, मिसाल भी बहुत वाज़ेह है, और आपके पास बुक भी है आज तो। आज तो बुक भी है, ये तो है। आइना तज्जारू अल कबीरू हुम फिस्सूकी, बड़ा ताजिर कहाँ है? हुम फिस्सूकी, वो बाजार में है। अच्छा एक मिनट रुक जाइए ताकि मैं इसका यहीं पे जवाब दे दूं। आइनत तुजारुल किबारू, बड़े ताजिर कहाँ हैं? हुम फिस्सूकी, वो बाजार में है। ठीक है, इस तरह से होगा। आपने पीछे पढ़ा था ना किबार, तो ताजिर की जमा किबार से तुजार, पीछे जो आप पूरी एक लिस्ट पढ़ के आए ना वाहिद जमा की, अब वो इस जगह पे दोबारा से प्रैक्टिस हो रही है, नया इसमें से वर्ड कोई भी नहीं आ रहा। ठीक है, असालिस, आइनल मदारिसु जदीदु हुम ये तो आप पढ़ इंदुल चुके हैं, आप इनकी जमा बनाए ना, ये तो आप पढ़ चुके हैं। इनकी इस जगह आइनल पे ये जो है ना लाइन, इस जगह पे आप इनकी जमा बनाए ना, क्या बनाएंगी? ऐनल मुदारिस, मुदारिस, मुदारिस की मुदारिस होगी। ऐनल मुदर्रिसूनल जुदुदु हुम इंदल मुदीरी। ठीक है, आसान तरीन ये जुमले हैं, इतने आसान जुमले हैं जिसकी कोई हद नहीं। ऐनल मुदर्रिसूनल जुदुदु, अभी आपने उसमें लेसन में भी पढ़ा ना कि जुदुद का वर्ड, तो जुदुद जदीद की जमा है, और अल पर मुदर्रिस की जमा अल सिस्टर, मुदर्रिसूना आपने अभी देखी थी, जो कि जमा सालिम के पैटर्न है। ठीक है, और बाय द लेकिन वे सिस्टर, हाँ, जो आप ये मदारिस इसकी का तो लफ्ज बोल रही है वो किस चीज की जमा होगी? मदारिस, वो क्या होगा? मदरसा की, और मदरसा मदारिस तो तुम, मदरसा तुम की जमा है ना, मदारिस। ठीक है, तो मदरसा तुम इसकी की फिर जमा मदारिस, जमा सालिम बनेगी अल मुदर्रिसूना। जो भी जमा बन रही है, बात को अच्छा, देखे ना, जो भी बने, सालिम से किसी ने रोका नहीं है। उन्होंने आपसे क्वेश्चन किया था कि हव्विल मुफरदातिल मकतूबाती बिल लौनिल अहमरी, जो रेड कलर में मुफरदात लिखे हुए हैं यानी वाहिद अल्फाज लिखे हुए हैं, आप उनको बनाएं जमा में कन्वर्ट करें, जैसे कि मिसाल से वाजे किया गया है। उन्होंने अर रजुल को अर रिजाल बनाया, ठीक है ना, हाज को हुज्जाज बनाया। अब ये हमारा काम है कि अगर हमने अर रिजाल इस्तेमाल करना है तो ऑब्वियसली उसके पीछे हाजा को हा उलाई में हम खुद ही चेंज करेंगे, नागुजीर है उसको चेंज करना।
اور جب ہم نے حجاج کا لفظ استعمال کر لیا تو پیچھے ہمیں ہر حال میں ہوا کو بھی تو کچھ تبدیلی دینی ہے نا, تو ہم اس کو ہم دیں گے, ہم میں کنورٹ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ تو ہمیں پتہ ہے نا. اس رول کو کیا کہیں گے؟ یہ جو آپ میں سے کوئی مجھے بتائے کہ میں نے کہا کہ الرجال کے پیچھے ہا اولائی چینج کرنا پڑا, حجاج کے پیچھے ہم چینج کرنا پڑا, تو یہ رول کیوں ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ آپ میں سے کوئی مجھے بتا دے, لیکن مجھے اندازہ ہو کہ میری بات جی جمع کے لیے صفت بھی جمع ہوگی. اچھا کیونکہ ایک منٹ دونوں دوبارہ برابر بولیے. ہوں نا, کوآرڈینیشن صفت اور موصوف جمع ہے تو نہیں دونوں جمع ہوں گے. نہیں, صرف موصوف نہیں ہے. اور کوئی؟ مرکب اشاری ہے نا, تو اس کے ساتھ آئے گا اشارے کے ساتھ. کوآرڈینیشن ہونی چاہیے. مرکب اشاری ہے یہ. مبتدا اور مرکب اشاری بدل ہوگا کیا اس کا؟ مبتدا اور خبر کی کوآرڈینیشن ہے. نہیں, یہاں پہ طارق صاحب یہاں پہ مبتدا اور خبر کی کوآرڈینیشن ہے, یو رائٹ, ہم حجاج, اور یہاں پہ اشارہ اور مشار الیہ کی کوآرڈینیشن ہے. جی ہاں بالکل ہاں, ایسے تو ہی. یہ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے نا. تو یہ تو اتنے بگنرز لیول کے ہمارے سینٹینسز ہیں, بہت ہی آسان کانورسیشن کے ہیں. اور یہ ہے کہ جب آپ لوگ بالکل ریڈنگ نہیں کرتے نا, اور بالکل پورا ہفتہ پڑھتے نہیں ہیں, اور کلاس میں ہی اس کو ٹرائی کرتے ہیں, تو آبویسلی پھر اس وقت سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ کیا کریں. لیکن اس جگہ پہ نا آپ کو چاہیے کہ آپ کلاس سے پہلے پوری پریپریشن کر کے نا یہاں پہ اپنے مطابق جو بھی آپ نے سمجھا ہے آپ ان کے جوابات لکھ لیا کریں پینسل سے. ٹھیک ہے, تاکہ یہ ہے کہ کلاس میں وہ آپ کو بولنے میں بھی آسانی ہو, پھر اگر اس میں کوئی مسٹیک ہو تو آپ اس کو کریکٹ کریں. صحیح ہے, صحیح. اسسٹنٹ سین آپ ایک اور سینٹینس سے پڑھیں گے یہاں سے, اس کے بعد پھر نیکسٹ پڑھیں گے. یہ والا نمبر 4 آپ کر لیں. أين الطلاب جدد هم في الفصل. أين الطلاب الجدد أهم في الفصل. پہلے واحد کو پڑھتے ہیں پھر جمع کو, اور میننگ یہ ہے کہ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ نیا طالب علم کدھر ہے, کیا وہ کلاس میں ہے, تو جمع بنائیں گے تو نئے اسٹوڈنٹس کہاں ہیں, تو کیا وہ کلاس میں. تو نمبر 5 بھی پڑھ لیں تاکہ ہاف ہاف پڑھیں اور ہاف نیکسٹ کوئی پارٹیسپینٹ پڑھ لیں گے. اس کو بھی پڑھ لیجیے. هؤلاء الطلاب أغنياء لا هم فقراء. کیا وہ طالب علم جو ہیں وہ مالدار ہیں؟ نہیں, وہ غریب ہیں. اچھا احسن, بارک اللہ. آپ میں سے کوئی مجھے بتائے گا کہ یہ جو انہوں نے پڑھا تھا ہؤلاء الطلاب, اس کو پڑھنے کا طریقہ کچھ یہ ٹھیک ہے, یا اس کو تھوڑا سا کیسے پڑھنا چاہیے اس کو؟ هؤلاء الطلاب أغنياء. هؤلاء الطلاب, وہ الطلاب کا نا وہ ال پڑھ رہی ہیں نا ہر جگہ پہ, اس کے ال کو آپ نے پڑھے هذا الطالب هؤلاء الطلاب, اس طرح سے آپ پڑھیں. ٹھیک ہے, هؤلاء الطلاب أغنياء لا هم فقراء. ٹھیک ہے, لا هم فقراء. جزاک اللہ. اب آ جائیے. میں کروں, میرا اصل میں وہ ہینڈ ریز, میرا پتہ نہیں کیا چکر ہے وہ ریئیکشن میں. جی سلمان پڑھیں گے. آج بڑے عرصے بعد سلمان نہیں آئے ہیں, آپ کو پڑھانے کے لیے بیسیکلی آئے لگتا ہے. جی, من هذا الرجل هو ضعیف. من هؤلاء رجال هم ضعفاء. ضعیف کی کیا ہوتی ہے؟ ضعفاء. ضیوف. تو یہ آپ نے اس کا واحد بھی دوبارہ سے پڑھی ہے, مفرد کو دوبارہ سے پڑھی ہے. ہوا ضعیف. ہوا ضعیف, تو اس کی جمع کیسے ہوگی؟ ہم ضیوف. تو اس جملے کو بھی دوبارہ سے جمع میں پڑھیے ذرا. من هؤلاء رجال. من هؤلاء الرجال. الف لام الرجال. رجال هم ضیوف. ہم ضیوف. کیا معنی ہے اس کا کہ وہ کیا ہیں؟ وہ یہ کیا ہے بلکہ یہ مرد, یہ کون ہے؟ یہ مرد وہ ضعیف ہے. اور وہ پھر کون ہے یہ مرد؟ سارے مرد یہ ضعیف ہیں. کیا نہیں, ضعیف بالکل نہیں ہے, انہوں نے ٹھیک ٹھاک کھانا کھایا تھا ہمارے گھر سے. یہ ضعیف بالکل نہیں. اچھا یہ سوری, یہ وہ ہے آپ کے, یہ گیسٹ ہے, مطلب یہ آپ کے. انہوں نے تو پورا
مطعم خالی کر دیا تھا تو بہت کھاتے تھے. تو یہ جو ضعیفون ہے نا یہ ہر طرح کے ضعیف ہوتے ہیں نا ضیوف, ٹھیک ہے, کچھ بہت بوفے میں بہت اچھا کھاتے ہیں, کچھ کم کھاتے ہیں, تو یہ ضعیف بالکل نہیں ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ آئین کے ساتھ ضعیف ہوتے ہیں جو ویک ہوتے ہیں, کمزور ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, جس کو ہم کہتے ہیں نا ضعف ہے اس کو, تو وہ اس میں ضاد عین فا اس کے اسپیلنگس ہوتے ہیں. تو یہ ہے ضعیف, ضعیف ضیوف, بڑا اچھا سا لفظ ہے, اس کو یاد کیجئے, ضعیفن ضیوفن, مہمانوں کے لیے کہتے ہیں. نیکسٹ پڑھیں لی تعریف. جی لی اخن کبیرن ہوا طالب بالجامعتی. یہ بڑا بھائی کے لیے ہے. لی یہ جامعہ کا یا یونیورسٹی کا طالب علم ہے. اچھا, اس کی ٹرانسلیشن سلمان کلاس میں آیا کریں, آپ کلاس میں آ جا کریں, کوئی جی کوئی میم نقصان نہیں ہوگا, اس کلاس میں آنے کا فائدہ ہی ہوگا. اس کو اس جی کی ٹرانسلیشن کریں اور صحیح کر کے آپ نے جانا ہے, آج آپ کو جانے نہیں دیں گے ہم اگر آپ اس کی صحیح ٹرانسلیشن نہیں کریں اس کو. بڑے بھائی کے لیے ہے نا, لی بڑے بھائی. بڑے بھائی کے لیے کیا ہے, ان کے لیے کیا ہے؟ لی لی تو لیے اچھا سلمان, QC1 میں آئے, QC1 میں آئے, چلیں آپ میرے ساتھ لہو کا ٹیبل کریں. دیکھ رہے ہیں آپ مجھے میری ٹی پی دیکھ رہے ہیں, لہو میرے لہو لیے, لی سوری, لی میرے لیے, لگا لی, لی میرے لیے, میرے لیے, سوری صحیح. تو میرے لیے کیا ہے؟ میرے لیے بڑا بھائی ہے. تو اس کو اردو میں حول کریں نا, تحویل کریں نا, کنورٹ کریں, اردو کے سینس میں کنورٹ کریں. میرا بڑا بھائی. I have a big brother. میرا بڑا بھائی, I have a بڑا بھائی, ٹھیک ہے نا, مطلب میرا ایک بھائی ہے, میرا ایک بڑا بھائی ہے, اس طرح سے میرا ایک بڑا بھائی ہے, وہ طالب علم ہے جامعہ کا, یونیورسٹی کا. ٹھیک ہے, تو اب آپ بنائیں ذرا, لی جمع کریں اخوتن, نا. جی لی اخوتن کبارن ہم طلاب بالجامعتی. جی لی اخواتن کبار, کبار کو کبار بولیں گے, با پہ تشدید نہیں ہوگی. لی اخواتن کبارن ہم طلاب, ہم طلاب بالجامعتی. جی اچھا. اینا صدیق کا ذهب الى المکتبی. اس کو دوبارہ سے پڑھیے, اقرا مرتن اخرى. اینا صدیق کا ذهب, اس کو صدیق بولیں, اس کو سلمان صدیق کہیں. اینا صدیقوں کا, صدیق سواد پہ زبر ہے, صدیق, صدیق کیا مطلب ہے اس کا؟ کہاں ہے آپ کا دوست. یس. ذهب وہ گیا ہے الى المکتبی, ادھر آفس کی طرف. اچھا, مکتبہ کیا معنی ہوتا ہے؟ میرے خیال میں یہ آفس کہتے ہیں نا مکتبہ کو, یا لائبریری. مکتبہ لائبریری ہوتی ہے, اور مکتب آفس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. مکتبہ, جی ٹھیک ہے. ہاں جی, مکتبہ لائبریری ہوتی ہے, مکتب از آفس. ذهب الى المکتبہ. اچھا جی التالي. اچھا آپ نے اس کو کر لیا تھا, اس کی جمع بنا لی تھی, اینا کریں. نہیں, میرے صدیق کی جمع ہوگی اینا اصدقاؤک, اصدقاؤک. جی اینا اصدقاؤک, اصدقاؤک ذهبوا الى المکتبی. ذهبوا الى المکتبہ, مکتبی. آسان. اچھا. محمد لہو ابن صغیر. محمد ان کا بیٹا چھوٹا ہے, ان کا چھوٹا بیٹا ہے. ان کا ایک چھوٹا بیٹا ہے. ان کا ایک چھوٹا بیٹا ہے. یس. ہوا طالب فی المدرستی. وہ اسکول کا طالب علم ہے, مدرسے کا طالب علم ہے. جی. محمد, اس کا تو پھر وہی ہوگا, محمد لہو اب میں بھی آیا ہوں ذرا. ابن کی جمع ہوتی ہے ابن, ابناؤ, ابنا تھی نا, ابناؤ.
आज हेल्प अबनाउ नहीं है ना, लगता है उस्मान अकेले खेल रहे हैं बेचारे बीच में ना, साथ आसपास में हेल्प नहीं है ना। बिल्कुल नहीं है, और मैं हाँ? भी आया हूँ। तो अबनाउ Yes. सगीर की है सुगरा, सुगरा बहुत माइंड करेंगे सिगार आपने उनके बेटों को सुगरा बना दिया ना। सिगार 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 आएगा। सिगारुन था, इब्नुन सिगारुन, सिगारुन, जी, यस यस यस। सिगारुन, सिगारुन सिगारुन हुम तुल्लाबुन फिल मदरसती जमीलों का मुजतहिदुन, नाम हुआ हुआ मुजतहिदुन, जुमलाइका जुमलाउका मुजतहिदूना, हुम नाम हुम मुजतहिदूना। सल्मान, सलमान आपने क्विज भी नहीं दिया था ना हमारा, है ना? मैम सॉरी, मैं थोड़ा सा, मैं घर में कोई थोड़ी तबीयत सबकी खराब थी और वो फंस गए थे, मैं फिर इसलिए मैंने आपकी वो थोड़े लेक्चर्स बीच में वो वीडियो देखी और फिर मैंने कहा वो बड़ा मिस कर रहा था मैं, इसलिए मैंने आज से वो ज्वाइन कर लिया दोबारा। सॉरी, लेकिन मैं तो आप वैसे ज्वाइन करेंगे तो फायदा होगा आपको, नुकसान नहीं जी जी, होगा, मुझे आ मुझे जाए। अंदाजा हो रहा है। अच्छा सलमान, एक पॉइंट है, शायद आपने पहले भी क्योंकि क्विज भी नहीं दिया शायद, तो उसमें मिस किया हो। इस पॉइंट को अच्छी तरह से हमने समझना है कि रिलेशनशिप्स की जो होती है ना पोजेशन बताने के लिए कि मेरा भाई है, मेरा बेटा है, वो तो उसके लिए लाम की प्रपोजिशन इस्तेमाल होती है, ठीक है? तो अगर कहना हो कि मेरा एक भाई है तो ली अखुन कबीर, लेकिन अगर मेरे पास एक किताब है तो मैं कहूंगी इंदी किताब है। मेरे पास अगर किताब है तो मैं ये नहीं कहूंगी कि ली किताब है, मैं कहूंगी इंदी किताब। अगर बड़ी किताब है तो मैं कह सकती हूँ ना इंदी किताब उन कबीर, कह सकती हूँ ना, ठीक है? जी जी ये पॉइंट आपको समझ आ गया सलमान? जी जी, मैं समझ गया, ठीक मतलब है, अपने पास ली और पोजेशन के इंदी, लिए हिंदी इसका होगी मतलब है और कि जो मेरे लिए मेरे पास। जी यानी हमारी जो रिलेशंस होते हैं ना, उसके लिए स्पेशली ली इस्तेमाल होता है। इसके अलावा बॉडी पार्ट्स के लिए भी ना, कि अगर मेरी आंखें हैं, मेरे कान है, वटेवर बॉडी पार्ट्स के लिए भी ली इस्तेमाल होता है। लेकिन अभी हमने उसको शायद इतना नहीं पढ़ा, हमने रिलेशंस के लिए ही मेनली पढ़ा है। तो यहाँ पे आपने ली पढ़ा कि मेरा एक भाई है, यहाँ पे आपने पढ़ा कि मोहम्मद का एक बेटा है। तो भाई बेटा पेरेंट्स जो हमारे अम खाल वगैरह जो हमारे रिलेशंस अभी बताए जा रहे हैं ना बुक में, मामू चचा वगैरह, उनके लिए हम ल की प्रपोजिशन यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पे मोहम्मद के लिए लहू, लहू इब्नुन सगीर। लेकिन अगर मोहम्मद के पास कोई कलम हो तो हम कहेंगे कि इंदहू, इंदहू कलम सगीर। क्लियर होगी ना ये बात? जी मैम, बिल्कुल। और बाकी सबको भी ये बात अच्छी तरह से समझनी चाहिए, और अगर किसी को अभी भी कोई कंफ्यूजन हो तो जरूर पूछें और इसको प्रैक्टिस करें। वैसे तो बहुत सिंपल सा है, लेकिन हम बाज़ औक़ात इसको वो समझते हैं कि शायद इंदा और ली वगैरह इकट्ठे चल रहा है, दोनों यूज हो सकते हैं। नहीं, रिलेशंस के लिए हम लहू ली वगैरह यूज करेंगे, और पोजेशन ऑफ किसी ऑब्जेक्ट उसके लिए इंदा यूज करेंगे, ठीक है? और इसके अलावा ये है कि सलमान, ये जो किबार सिगार और इस तरह की जो जमा की हमने काफी लंबी लिस्ट पढ़ी, तो कुछ से तो हम फेमिलियर हैं, जिस तरह तुल्लाब है, मुज्तहिदून वगैरह, लेकिन कुछ से नहीं है। और जो नहीं है ये बुक 1 है, इतने इंपॉर्टेंट है ये। और आप आगे देखिएगा कि आगे लेसन्स में एडिशन होती जाएगी ना इस लिस्ट में। तो हमेशा जो बुक 1 होती है किसी भी चीज की, या कोर्स 1 होता है, उसको लाइट नहीं लेना चाहिए, वो हमारी फाउंडेशन बन रही होती है। तो ये जरूर इनको, जो आपकी मिसिंग चीजें ना, उनको जरूर आप किसी वक्त टाइम निकाल के रिवाइज कर लें, मैं नोट्स आपकी बना लें। वीडियोस देख के ना मैं उसको फॉलो अप कर लूंगा इंशाल्लाह। ठीक है जी। और फिर नोट्स बना लिया करें, कोई क्वेश्चन रह गया हो पूछने वाला तो वो फिर क्लास में पूछ लिया करें। जज़ाकल्लाह खैर से हसनता, बारकल्लाहु फीका। अब कौन करना चाह रही हूँ? सिस्टर, अगर हुमैरा फजल ने करना है वो करें, अदरवाइज नसीम यूसुफ को भी मैंने बुलाया था, उनमें से कोई अगर करना चाह रहे हैं तो वो करें। अदरवाइज सिस्टर जो आप न्यू एक्सरसाइज जो वो करनी है आप कह रही हैं? जी जो नजर आ रही है, अज़िफ़ुल अस्मा अल आतिया, अज़िफ़ुल अस्मा अल आतियता मर्रतन इला इस्मिन ज़ाहिरिन व उखरा इला ज़मीरिन कमा हुआ मुवद्दहुन फिल मिसाली। यानी ये जो मुदाफ अस्मा हैं जो आ रही हैं, उन जो ये पहला जो नाम है उसको आपने करना है, और उसका जो ज़मीर है, जो एग्जाम्पल दी हुई है उसी को रिपीट करेंगे। फिर अच्छा एक क्वेश्चन को जरा मिसाल जो वाज़े दी कर, गई है, एक मिनट
क्वेश्चन ये है कि जो आजिफ, ज़मीर है, जैसे जी इला ज़मीर, जो ज़मीर है यानी प्रोनाउन, उसी को हम वाज़े करेंगे मिसाल के साथ, जो मिसाल दी गई है उसी अच्छा, को मैं फॉलो बताना ये करेंगे। चाह रही हूँ, एक मिनट, मैं बताना चाह रही हूँ कि अजाफा युजीफु के फेल से आजिफ, आजिफ एक फेल अमर है, इसका मानी है कि आप इजाफत दीजिए। किसको इजाफत दीजिए? अल अस्मा अल आतियाता, आने वाले अस्मा को इजाफत दीजिए। ये अस्मा है सारे, इनको इजाफत दीजिए। किससे? मर्रतन, एक मर्तबा, इला इसमिन जाहिरिन, इलस, इसको मिला के पढ़ूंगी तो इलस्मिन जाहिरिन, के एक मर्तबा तो इसको इस्म जाहिर के साथ इजाफत दीजिए, व उखरा, और दूसरी मर्तबा इला ज़मीरिन, ज़मीर की तरफ इजाफत दीजिए, कमा, जैसे कि हुआ मवद्दाहुन, वाज़े किया गया है, फिल मिसाली, मिसाल। तो दोबारा से देखिए, उन्होंने कहा है कि ये जो आपको अस्मा की लिस्ट दी है, इसको एक मर्तबा इस्म जाहिर की तरफ इजाफत दीजिए, दूसरी मर्तबा इसको ज़मीर की तरफ इजाफत दीजिए, ठीक है। तो अब आपने इस तरह से मिसाल को पहले पढ़ लें, जो रेड कलर में मिसाल लिखी हुई है, और फिर ये इस लिस्ट के ऊपर काम करें। जी, मिसाल जो है वो अबनाउ, फिर पहले अबनाउ पहले इस्म मोहम्मदिन, जाहिर से पढ़े, इस्म जाहिर से पढ़ लें जरा। क्या है? अबनाउ मोहम्मदिन, इसको जरा ऑब्जर्व करना है अबनाउ आपने बड़े गौर से, मोहम्मदिन, ये बड़े गौर तलब बात है, ये इसको जरा देखें। अबनाउ मोहम्मदिन, और ये कैसे लिखा हुआ है? अबनाउ, अबनाउ, तो क्या क्या आपको कोई बात इसमें से समझ आ रही है? कोई पॉइंट नजर आ रहा है आपको? समझिए, मुझे ये समझ आई है कि पहले एक इस्म के साथ करना होगा, दूसरा ज़मीर के साथ करना होगा। देखिए, असल में द ओरिजिनल वर्ड इज अबना उन, अबना उन था ओरिजिनल वर्ड, ऐसे था ना, ठीक बिल्कुल है। बिल्कुल जब आपने इसको इजाफा कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल किया तो आपने इसकी एक तनवीन को ज़ाहिर है कि रिमूव करना है, तो आप बनाएंगे अबनाउ मोहम्मद। क्लियर हो गई ये बात? क्लियर जी हो गई ये बात? अब जब बिल्कुल आपने इसका इसका मानिए कि मोहम्मद के बेटे, अब आपने कहना है उसके बेटे, उसके बेटे, तो अब आपने इसको मोहम्मद की जगह हु की जमीर इस्तेमाल करनी है। अब यहाँ पे एक फर्क पैदा होता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो क्या है कि अबनाउ ओरिजिनल वर्ड में हमजा के ऊपर पेश है, ये इसकी एंडिंग है ना, बल्कि यूं एंडिंग है, चले इजाफा में ये एंडिंग बनती है। लेकिन यहाँ जी पे जब इसको जमीर के साथ आपने इजाफत देनी है, तो अब ये ऐसे नहीं रहेगा, बल्कि इसको वाव के ऊपर बिठाना होगा, इसको वाव की कुर्सी देनी होगी। अब ये यूं बनेगा, वाव की कुर्सी देनी होगी। अब ये अकेला जो है ना, वो हु के साथ कंबाइन होने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि मुझे यूं नहीं आप लिख सकते कि अबनाउ, जैसे अबनाउ मोहम्मद इन किए ना, वो कह रहे हैं कि जी मुझे यूं नहीं लिख सकते, मुझे वाव के ऊपर बिठाया जाए। सिर्फ उस केस में जब इसकी इजाफत हमने जमीर के साथ देनी है। जमीर कोई भी हो सकती है, सही, हु भी हो सकती है, हुम भी हो सकती है, का भी हो सकती है, कोई भी जमीर हो सकती है। तो दिस इज सच एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जो कि मतलब कभी हाईलाइट ही नहीं हुआ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलें, इसको यहाँ से पढ़िए आप। अस्माउन, अस्माउन। अब यह पहली मिसाल पढ़ूं, अबनाउन, अबनाउ मोहम्मदिन, अबनाउहु। इसमें कोई वाहिद जमा की भी है बात, नहीं नहीं, बस आप ये जो अल्फाज हैं सिर्फ इन अल्फाज या को हम पकड़, सिर्फ बस यहाँ से पढ़ें आप। अस्मा, उसको क्या बोलेंगे आप? अस्मा, यहाँ से क्या पढ़, यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? अस्माउन और एक इसम लिख देंगे, मोहम्मदिन अगर कर दूं मैं, अस्माउन मोहम्मदिन। नहीं, तो लाभ लिखा हुआ ना, मोहम्मद के अस्मा नहीं, बल्कि मोहम्मद के तो नाम हो ही नहीं सकते ना इतने सारे, ये होगा अस्मा तुल्लाबी। अच्छा, तो ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है, इसमें इसी को रिपीट करेंगे जो पहले लिखा हुआ है? जी बिल्कुल, जो मिसाल है उसके मुताबिक चले ना। इसको आप क्या कहेंगे? ठीक है, आप कहेंगे अस्माउ, अस्माउ अत्तुलाबी, तुल्लाबी, बस बात अस्माउ खत्म हो गई, एक तलाबी, हो गया। यस, नेक्स्ट करें, यहाँ पे करें। अस्माउ हम, कैसे करेंगे? इसको फिर वाव इसमें ऐड होगा, वाव और हमजा ऊपर। बेसिक वर्ड यही है, यही है, जी ठीक है ना। और इसको वाव की, इसको एक्चुअली अरबी ग्रामर में कुर्सी ही कहते हैं। इसको कहते हैं वाव की, हमजा की कुर्सी, हमजा की कुर्सी। अच्छा, ये एक टर्म है जो बोलते हैं, ठीक है ना, हमजा की कुर्सी। तो हमजा को कुर्सी दी जाती है, सपोर्ट भी कह सकते हैं इसको, कुछ भी। नेक्स्ट अतालिब, जुमलाउ, जुमलाउ
हामिदिन। यस, यहाँ पे करें। आगे होगा इसमें क्या मुश्किल है? जुमलाउ, जुमलाउ जुमलाउ का, का, यस, ओके, सामने लिखा हुआ है, का, बिल्कुल आपने तो उसको साथ ही पढ़ना है। और अस्तिकाउ, जुमलाउ का, अस्तिकाउ, अस्दिकाउल मुदर्रसी, अस्दिकाउहु, मुदर्रिस, मुदर्रिस, अस्दिकाउल मुदर्रिसी, अस्दिकाउहु। अच्छा अच्छा, यहाँ पे मैं आपको ज़ाहिर है कैसे टेस्ट करूँ, मुझे ही हर वर्ड को खुद लिखना पड़ेगा। तो ये आपकी तमरीन में आपने इसको खूब अच्छी तरह से आप लोगों ने लिखना है, इसकी लिखने की प्रैक्टिस करनी है और इस पॉइंट को बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। अपने पास हाइलाइटर्स के साथ इसको आप जो है ना नोट करके रखें कि ऐसे अस्मा जो कि हमजा के ऊपर एंड हो रहे हैं, जो हमजा पे एंड हो रहे हैं, अबनाउन, अस्माउन, जुमलाउ, अस्दिकाउ। अच्छा, रिगार्डलेस कि ये मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ है, बिकॉज these two are मुनसरिफ, these two are गैर मुनसरिफ, रिगार्डलेस इनके मुनसरिफ या गैर मुनसरिफ होने से इस बात का ताल्लुक नहीं है। ताल्लुक सिर्फ इस बात से है कि जो अस्मा हमजा पे एंड हो रहे हैं, यानी हमजा से पहले अलिफ भी है बहरहाल, जैसे आ, अबना वगैरह, जो ये एंडिंग रखते हैं, वो जब किसी इस्म जाहिर के साथ इजाफत इख्तियार करते हैं इस तरह से, तो नॉर्मल तरीके से करते हैं कि अगर उनकी तनवीन है तो तनवीन सिंगल हो जाएगी, तनवीन नहीं है तो कुछ मसला ही नहीं होगा, इसको तो एज इट इज ही ले जाएंगे ना, जुमलाउ, हामिदीन, अस्तिकाउल, मुदर्रिसी। लेकिन जब उनको किसी भी जमीर के साथ इजाफत देनी है, जमीर कैन बी हु, हुम, का, कोई भी जमीर हो सकती है, तो उस सूरत में फिर क्या होगा कि ये जो इसकी एंडिंग है वाव की कुर्सी देंगे बिठाना है। तो ये पॉइंट आप सबने अच्छी तरह से अपने राइटिंग प्रैक्टिस में लेना है, क्योंकि इस तरह से यहाँ पे तो लिखना इन्वॉल्व नहीं था ना आप लोगों के लिए, आपने सिर्फ पढ़ना ही था। ठीक है जी, आसंती सिस्टर हुमैरा, जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह। नेक्स्ट आ जाइए जी, किनकी टर्न है? सिस्टर साहब थोड़ी सी टर्न को देख लें, किसको टर्न और अभी रह गई है। कुछ लोग तो हमारी उसका नहीं रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहे हैं किसी वजह से भी, मे बी। और अगर कोई भी सबीना भी हैं अभी, नसीम यूसुफ अगर कोई बात करना चाह रही है तो वो बता दे ताकि उनको टर्न दे दें। यहाँ से पढ़िएगा। नंबर 4, इक़रा इल मिसाला। नसीम यूसुफ जी, हेलो जी जी जी, नसीम आपको मैं सुन सकती हूँ, आप पढ़िए यहाँ से। इक़रा इल मिसाला। जी मिस स्क्रीन, अब अपनी बुक से पढ़ें। इक़रा इल मिसाला बुक से पढ़ लें अगर स्क्रीन पे नहीं आ रहा तो। हमारे पास स्क्रीन पे जी, इक़रा इल मिसाला। मिसालों सुम्मा, इक़रा मिसालों सुम्मा होला अल जमीउल ला याती मिसलुहु। इक़रा, इक़रा इल मिसाला, मिसाल को पढ़िए। अल मिसाल, मिसाल के ऊपर ज़बर है। इक़रा इल मिसाला, मिसाल को पढ़िए। सुम्मा हव्विल अल जुमल अल आतिया, फिर तहवील करें या कन्वर्ट करें आने वाले जुमलों को मिसलहु, उनकी मिसाल की तरह, जैसे कि मिसाल दी गई है। मिसाल को पढ़िए। इक़रा मिनहुना, इक़रा अल मिसालु, उसको छोड़ दें, यहाँ से मिसाला पढ़ें। सुम्मा अच्छा, अल तालिबु ज़हबा इल अतामा। साथ फौरन ट्रांसलेशन करें और साथ ही आगे से पढ़ें, स्टॉप ना करें। जी, तालिबे में से इसका ट्रांसलेशन नहीं है। अब तालिबु स्टूडेंट, ज़हाबा गया, इलल मतअमी रेस्टोरेंट, तालिब इल्म या स्टूडेंट रेस्टोरेंट गया, वेंट टू द रेस्टोरेंट। मतअम, अभी लेसन में ये वर्ड आया था ना, मतअम होटल को कहते हैं। यहाँ से पढ़िए। होटल जी, तालिब इल्म बैठा है, नहीं ज़हाबा, जलसा ज़हाबा का मतलब गया, बैठा है। ज़हाबा का मतलब है गया, बैठने का कहाँ से आ गया इसमें?
بیٹھنے کے لیے فیل ہوتا ہے بڑا ہی کامن سا, یاد ہے آپ کو بیٹھنے کے لیے کیا فیل ہوتا ہے؟ جی جناب. کیا ہوتا ہے جلسہ. بیٹھنے کے لیے کیا فیل ہوتا ہے؟ جلسہ. مجلس ہوتی ہے نا بیٹھنے کی جگہ, تو جلسہ فیل ہوتا ہے. تو اگر ہوتا نا کہ طالب جلسہ الی المقامی, تو تب آپ کہتے ہیں نا کہ وہ بیٹھا ہوا ہے ہوٹل میں, تو یہ ہے ذہبا. اچھا جلسہ کے لیے پھر الا نہیں ہونا تھا, جلسہ کے لیے فیل ہونا تھا نا, جلسہ فی المقامی. تو ہر فیل کے ساتھ ان اکارڈنگ ٹو دیٹ فیل کچھ یہاں پہ کوئی پریپوزیشن بھی استعمال ہوتی ہے, ہر کے ساتھ نہیں, مطلب کسی کے ساتھ ہوتی ہے کسی کے ساتھ نہیں. تو یہ بھی پوائنٹ یاد رکھیں کہ ذہابہ کے ساتھ الا کی پریپوزیشن یوز ہوتی ہے. تو the student went to the hotel. یہاں پہ آ جائیے جمع کے اس کے جملے پہ, الطلاب ذهبوا الى المطعم. اس کو اس لفظ کو ذرا پڑھیے گا, اس کو الطالب طلابو الطلاب ذهبوا الى المطعم. الطلاب ذهبوا الى المطعم. الى المطعم. الطلاب ذهبوا الى المطعم. الى المطعم. الى المطعم. الى المطعم. ہاں جی. تو اب یہاں سے کریں جو بات ہوئی تھی پیچھے, جو مثال آپ نے پڑھی, مثال سے آپ نے جو سمجھا ہے اب اس کو یہاں پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے. پہلے اس کو غور سے آپ نے دیکھ لیا کہ طالب سے طلاب بن گیا, تو جب طلاب بن گیا تو فیل بھی اکارڈنگلی چینج ہو گیا. پہلے سنگل فیل تھا ذہبا, اب جمع کا فیل ذہبو استعمال. آئیے یہاں سے کیجیے, کوشش کریں آپ یہاں سے کیجیے. نیچے الطلاب جلس فی الفصل. فصل. تو اس کو الطالب کہیں نا, الطالب. الطالب جلس فی الفصل. حروف جرا کیا تو فصلی ہوگا نا. جی جی فصلی ہوگا. یہاں پہ بنائیے اس کی جمع. طالب علم بیٹھا. نہیں, یہاں پہ آپ نے اس کو جملے کی جمع بنانی ہے نا, اس جگہ پہ آپ اس کی جمع بنائیں نا, اس کی جمع کو کنورٹ کریں نا. اب کیسے بنائیں گی جمع؟ طالبو. تو طالب کی جمع طالبو بنائیں. بناؤ. طالبو کی جمع کیا؟ طالبو. اچھا کوئی اور آ جائے, سسٹر کی ہیلپ کریں. سسٹر غور سے سنیں, غور سے سنیں. سسٹر نسیمہ, آپ نے مجھے کہا تھا کہ میں نے جو عربی پڑھی ہوئی ہے وہ ڈفرینٹ ہے اور آپ تھوڑے بہت ڈفرینٹ عربی پڑھا رہے ہیں. آپ نے مجھے یہ کہا تھا, ایسی بات ہے نا, ہے نا؟ تو طارق صاحب آپ ذرا یہ 3 جملے کر دیجیے. تو سسٹر آپ غور سے سنیں, پھر آپ کا کوئی کوشچن ہو تو پھر آپ کوشچن کیجیے. ٹھیک ہے جی. الطلاب جلسوا فی الفصل. طالب علم کلاس میں بیٹھے ہیں. المدرس المدرسون خرجوا من المدرسة. التجار ذهبوا إلى السوق. آسان تھا. طارق صاحب کچھ پوائنٹس اس میں آپ کو کیا ہائی لائٹ ہوئے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ مثلا نمبر 1 یہ جار مجرور ہے فی الفصلی, اور الطلاب جو ہے وہ طالبن کی جمع ہے. اسی طرح اور امپورٹنٹ پوائنٹس, اگر کوئی آپ میں سے مجھے ان 3 جملوں میں سے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس بتا سکے ان کے علاوہ. محمد مطلوب وہ بتائیں گے. جی جی مطلوب صاحب. جی یہ ان جو آئے ہیں ورب جو ہیں فعل آئے نا, ان کے ساتھ یہ خاص استعمال ہوتے ہیں. جیسے جلسہ کے ساتھ فی ہی, اور خراجہ کے ساتھ من ہے, اور ذہابہ کے ساتھ الا زیادہ تر استعمال ہوتا ہے. جو بالکل آسان تھا. یہ بہت اچھا پوائنٹ ہے, یہ پوائنٹ میں لینا چاہ رہی تھی. اس پوائنٹ کو سب لوگ نوٹ کر لیجئے کہ جلسہ فعل کے ساتھ فی کی پریپوزیشن یوز ہوتی ہے نا. کوئی بیٹھا تو کہاں بیٹھا, جلسہ فعل فصلی.
खराजा के साथ हमेशा मिन होगा कि वो निकला तो कहाँ से निकला, मिनल बैती, मिनल मतअमी, मिनल मदरसती। और ज़हबा के साथ हमेशा इला की preposition यूज होती है कि वो ज़हबा इला सूक़ी, ज़हबा इलल मस्जिदी वगैरह। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपने जरूर याद रखना है, आप लोगों ने इसको प्रैक्टिस करनी है। इसके अलावा मतलूब साहब ये बताइए कि इस जुमले की नाहवी तरकीब के हवाले से भी एक बात सामने आती है ना, वो क्या बात है? एक प्रिसाइज सा एक इसमें आपने देना है जी, कमेंट। इसमें जैसे कि अत्तुलाबु, इसमें ये मुब्तदा है, और जलसा फिल फसली ये जुमला फेलिया है जो कि इसकी खबर है जला। तो रूल क्या निकला? मैं समझा नहीं सवाल जो है ना तो किस रूल क्या निकला? रूल क्या निकला ना? रूल ये निकलेगा ये कि बेसिकली मुब्तदा जी मुब्तदा और खबर में जुमला इस्मिया है। मुताबिकत होती है ना, जी जी बिल्कुल, राइट? तो यानी कि अगर हमने वाहिद मुब्तदा वाहिद हमने होगा यहाँ तो पे जलसू जी होगा, फिर ये यानी जी कि बिल्कुल वाहिद होगा तो वाहिद फेल आएगा, और अगर जमा होगा तो फिर मुब्तदा जमा है तो फेल भी जमा में आएगा। जी बिल्कुल। अत्तुलाबु मुब्तदा है तो जलसा फिल फसली उसकी खबर थी, तो फिर अब ये जलसू हो जाएगा। जब हमने तालिब से तुलाब बनाया तो फिर जलसू हो जाएगा। इसी तरह अल मुदर्रिस से मुदर्रिसूना आपने किया तो फिर खराजू हो जाएगा। ठीक है, जी तो ये भी बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है हमारा नहव का, इसको भी आप लोगों ने नोट कर लेना है। अच्छा मैडम, एक बात बता दीजिए कि ये जलसा फिल फसली जो जुमला है, इस जी जुमले को हम फी महल्ले रफा कहेंगे? जी बिल्कुल ऐसा ही होगा। हम जुमले को फी महले रफ कहेंगे, क्योंकि ठीक है खबर रफ की हालत में होती है, और जी, जुमले का फिर आप ठीक बाद में कहते हैं ना कि बाद में आप जुमले का एक तरह से एराब भी, वो कहते हैं ना कि जुमले को हम कोई भी एराब दे सकते हैं, वो जिस भी मकाम पे होता है ना, तो इस वक्त ये रफा के मकाम पर है, तो दिस द होल जुमला इज लाइक खबर की जगह पे है ना, ठीक तो ये मरफू फॉर्म। ठीक है, जी ठीक। तो और अगर कोई आप में से पढ़ना चाह रहा है, अदरवाइज फिर दोबारा से जो लोग पहले पढ़ चुके हैं। फाइजा आपने रीडिंग करनी है नेक्स्ट पार्ट की? कशमाला वासी ने रिस्पॉन्ड नहीं किया, फाइजा अगर कर लें। जी मैं कर लेती हूँ। 5 इकरा सेंटेंसेस आप पढ़ेंगे? यस, 5 यहाँ तक पढ़ेंगे विद इकरा ट्रांसलेशन विद एवरीथिंग। यस इकरा वक्तुब, पढ़िए और लिखिए। अत्तुल्लाबु फिल फसली, तालिब इल्म क्लास में है। मन हाउलाई औलादी, ये किसके बच्चे हैं? अहुम अबनाउ का, क्या ये आपके भाई हैं? ला नहीं, हुम वो अबनाउ अखी, नहीं वो मेरे भाई के बेटे हैं। आपने पहले इसको क्या कहा था, अहुम अबनाउ का, क्या वो आपके भाई? क्या वो आप नहीं, मैंने अबनाउ, क्या वो आपके बेटे हैं? यस मन जी हाउला इन्नास, ये कौन लोग हैं? हम हुज्जाजुन मिन तुर्किया, वो हज्जाज है टर्की से। आइंदा तुजारी, तुजारू ताजिर कहाँ है? ज़हबू इलल सूकी, वो बाजार की तरफ गए। मन हाउलाए रिजाल, ये कौन लोग हैं? हम दुयूफुन, वो मेहमान हैं। वो मेहमान है। ये नीचे वाला जुमला मुझे नजर नहीं आ रहा। बस आपने 5 भी पढ़ने थे तो आपके अच्छा वो हो गए। नेक्स्ट आ जाए कोई और जो भी कोई पढ़ना चाहे। एक एक चीज मैंने में ऑब्जर्व मैडम की है मैडम, एक चीज ऑब्जर्व की है, जरा नीचे कीजिए इसको। जी इसमें जी एक इन्होंने फिक्रा बोला था, मन हा उलाइल औलादी, तो ये अल औलादी तो नहीं औलादू होगा? नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। मैंने ये जुमला सुना ही नहीं था क्योंकि उस वक्त डिस्टॉर्शन आ गई थी, तो मेरा ख्याल था कि ठीक ही पड़ा होगा। तो मन हा उलाई क्या होगा? फाइजा आप बताइएगा, ये क्या होगा? मन हाउलाई औलादू, हा उला, अच्छा इसको कंबाइन करें ना, मन हा उलाई हाउलाइल, औलादू, मन हाउलाइल औलादू, ठीक तो है जी। अहुम बनाऊ का, अहुम अहुम अबनाउ, अबनाऊ का। अच्छा ये अहुम बताइए फाइजा, अबनाउ, जी जो पीछे रूल पड़ा है उसका कुछ इस्तेमाल देखिए, कहाँ कहाँ पे कोई पीछे के पड़े हुए रूल इस्तेमाल हो रहे हैं, पहले ये बताइए जरा। एक तो अबना, एक तो ये हाउला, हाउला हाउला
ई होगा, हाँ, हाउलाइल औलादू यहाँ पर भी हो रहा है रूल जो हमने पढ़ा था कि इजाफत करनी है। नो नहीं, अच्छा फिर अबनाउ का में हो रहा है, नहीं, अबनाउन लेकिन था। एक मिनट जी वापस सॉरी, आए ना, वापस जी आए ना, जाना नहीं अभी आपने इसको इजाफत कैसे कहा, क्यों कहा, एक्सप्लेन करें, कौन सी इजाफत है ये? नहीं ये इजाफत नहीं है, ये इशारे, इसम इशारा और मुशारुम इलैहि। तो ये क्या बनता है हमारे नहव में, क्या बनता है? ये नहव में बनता है हाउलाए मुब्तदा बनेगा और ये जो है मुशारुम, ये इसका बदल बनेगा। ये इसका बदल बनेगा, और ये इशारा मुशारुम इलैहि को तो छोड़ दें बस, अच्छा, खुदा के ठीक लिए। ये तो मुझे मैं क्या बिल्कुल मतलब इसको चाहिए क्या नहीं, कहते हैं? मदीना बुक में कुछ नहीं चाहिए हमें इशारा मुशारुम इलैहि, हमें बस कभी मुझे ये ना बताएं कि ये जार है और फिर ये मजरूर है। एक तो मैंने ये नहीं सुनना, दूसरा ये इशारा है और ये मुशारुम इलैहि, इसकी कोई यूटिलिटी नहीं है बिल्कुल। नहव में आपने देखने हैं कि इसम इशारा के बाद जब अलिफ लाम वाला इसम आ गया तो उसका बदल है। बस आपने इस पॉइंट को ही अच्छा सा जो है ना वो इसको अपने जहन में रखना है कि ये इसका बदल है। और फिर इसके बाद ये है कि हम मन को यूजुअली इसको खबर मुकद्दम कह रहे हैं और इसको हम मुब्तदा मुअख्खर कह रहे हैं, और मुब्तदा इतना है, बस इतना मुब्तदा है, ये मुब्तदा है, ये बदल है। मुब्तदा हाउलाए है, मुब्तदा, जुमले को या औलादू जो पूरे है जुमले बदल। को आपने मुब्तदा नहीं कहना, मुब्तदा सिर्फ एक लफ्ज है हाउलाए, अल औलाद उसका बदल है। अच्छा रूल क्या फिर था, आगे की बात हो रही थी अबना, मदीना? अबना उन था, तो जब वो हमने इजाफत की काफ जमीर के साथ, तो वो जो हमजा है वो वाव की कुर्सी पे आके बैठ गई। आसान थी। फैजा ये बात पहले आपको पता थी वैसे कभी? नहीं, ये मदीना बुक में हमने पूरे 3 वॉल्यूम्स पढ़ लिए थे तो हमें भी नहीं पता था, लेकिन जब मैंने फिर मुझे इसके बारे में जब मुझे पता चला तो यानी बहुत बारीक बारीक बातें हैं जो कि रह जाती हैं, उसको शायद नहीं समझा जाता इम्पोर्टेंट। अब आप इसको कुरान वगैरह में ऑब्जर्व करेंगे किस तरह से इसकी इजाफत की जाती है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, अबना अखी, यहाँ पे क्या हुआ इसके बारे में बताइए। ये है अबना, ये है ये नाम के साथ हो गया तो ये जमीर नहीं है ना, अखी ये इसम है। ठीक है, तो क्या बना फिर? अबनाउ अखी। ठीक है, तो फिर कुछ हुआ ना, कुछ एक्सप्लेन करें ना, एक्सप्लेन करना सीखिए ना, टीचर नहीं बनना आपने, एक्सप्लेन करना सीखें। हाँ बताएं। मतलब नाम के साथ जब इजाफत हुई तो वो फिर उसमें नाम के साथ वैसे नहीं कहेंगे, नाम के साथ इसम नहीं के कहेंगे, साथ, आपके इसम इसम के साथ। जाहिर के साथ इजाफत हुई तो कुछ मसला नहीं हुआ, सिंपली अबनाऊ आ गया, वैसे जोड़ दिया। यस। जब जमीर के साथ इजाफत हुई तो फिर हमें फिर वाव की फिर उसी हमजा को हमें वाव की कुर्सी देनी, ठीक है ना, उसी हमजा को हमें वाव की कुर्सी देनी। अच्छा एक्स्ट्रा माइक जरा सिस्टर जरा बंद कीजिएगा ताकि एंडिंग हो रही है क्लास की, पॉइंट सारे क्लियर हो जाए, ठीक है जी। तो यहाँ पे वही पीछे वाला जो हमारा लेसन था, यानी बहुत इंपॉर्टेंट से पॉइंट था, उसकी एप्लीकेशन हमने नोट करनी है, ठीक है ना। वन हा उला इन नास। अब मैं जब यहाँ पे भी आपसे पूछूं तो आपने नहीं कहना इशारा विशारा कुछ नहीं, आपने कहना है कि ये मुब्तदा है, ये इसका मुब्तदा बदल है, और ये इसका बदल, ठीक। हाँ ये आपने कहना। तो यही हमारा नाहव में रिक्वायर्ड हमारा एक पॉइंट है, रूल है। इसी से हमें जुमले की सेंस पता चलती है, उसका मानी पता चलता है, और बाकी वो चीजें इब्तदाई लेवल की थी ना कि वो इशारा करेंगे तो किसको करेंगे जी, वो मुशारुन इलैहि होगा, उसका वैसे नाहव में कोई भी इस्तेमाल नहीं। उसके बाद हुज्जाज का लफ्ज बार बार हमें ये बता रहा है कि देखिए अगर कहीं भूल भी जाए कि हुज्जाज जमा है या क्या है तो उसके साथ हुम है, तो ये सब चीजें रीडिंग से बहुत हेल्प मिलती रहती है ना, कि हमने हमेशा हुम हुज्जाज पढ़ना है, हमने हुआ हुज्जाज से नहीं पढ़ना, या हमने हुम हाजुन नहीं पढ़ना, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होता है कि रीडिंग ही हमारी सारी की सारी वो डेवलप कर रही होती है अरबी के अंडरस्टैंडिंग को। रीडिंग इज द की। कुछ भी आपको ना आता हो, आपको नाहव के रूल्स ना आते हैं, आपको बहुत सारे अल्फाज के इवन मानी भी ना आते हैं, बट स्टिल अगर आप रेगुलरली अरबी की रीडिंग करते हैं ऊंची आवाज में, कि खुद से आप बोलें और आपके कान भी सुने सब कुछ है, तो आपका फहम बहुत इंप्रूव होता है अरबी के हवाले से, ठीक है। और इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेरी 10 बस्ता क्या कहते हैं दरखास्त है आप सब लोगों से, क्लास में लेसन को पढ़ के आया करें।
क्लास में लेसन को पढ़ के आया करें, उसको बाकायदा प्रिपेयर करके आया करें। किसी चीज को आप जितनी इंपॉर्टेंस देंगे वो चीज उतनी ही आपके दिलो दिमाग में बैठेगी। अगर आप इसको बहुत कैजुअली लें कि हम क्लास में जाएंगे, कुछ ना कुछ हो रहा होगा, अपनी बारी आएगी, कुछ ना कुछ बता देंगे, कुछ टीचर बता देंगे, दैट्स इट, तो फिर उतना ही आएगा आपको जितना मतलब आ सकता है, जितना आना चाहिए इस तरह से। लेकिन अगर आप इसकी तैयारी करके आएंगे और आप इसको एज अ चैलेंज लें कि मैंने हर चीज ठीक ठीक बतानी है, पूरी कोशिश करनी है, सारे आपके पास लुगात हैं, आपके पास ट्रांसलेटर्स हैं, हर तरह से आप इसकी हेल्प ले सकते हैं, बहुत सारी इसकी कीज हैं इंटरनेट पे, इस बुक के सारी वीडियोस मौजूद हैं, बड़े साथी ने इस बुक को पढ़ाया हुआ, सब कुछ है। मैंने जिस वक्त इसका कोर्स किया था तो मैंने जिस अंदाज से पढ़ा था वो फिर मैं आपको किसी वक्त बताऊंगी, ठीक है। अभी तो हमारी क्लास का टाइम कंप्लीट हो रहा है, बस मैं सिर्फ इतना कहूंगी, मैं एक क्वेश्चन पूछूं आपसे, सॉरी। एक चीज को मैं पढ़ के जाती हूँ आज तक, हर क्लास मैं कभी भी क्लास में ऐसे नहीं चले जाऊंगी। मतलब है कि हर चीज पढ़ के जानी है, सिर्फ ये नहीं है कि टीचर जो बताएगा वो सुन लेंगे, नहीं, मतलब है कि हर चीज करके जानी है ताकि ये कि वहां पे जाए तो फायदा हो। यहाँ तक जहां तक मैंने लाइन ड्रॉ की है, यहाँ तक हमारा आज का लेसन कंप्लीट होता है और यहीं तक आप लोगों की तमारीन आएंगी जिनका आपने सोल्यूशन लिखने हैं। जब भी आपके पास तमारीन आती है जिसमें सिंपली लिखा होता है इकरा वक्त या कुछ तामल, तामल का मतलब होता है गौर फिक्र कीजिए, इकरा का मतलब है सिर्फ पढ़िए, तो उनको भी आपको लिखना ही चाहिए। उसकी भी रिक्वायरमेंट यही है कि आप उनको एक दफा राइट डाउन करें। अगर आप इन चीजों को लिखेंगे नहीं तो आप मुझे बताएं कि ये वाले जो सटल किस्म के रूल्स हैं, सब कुछ है, ये कैसे आप लोग इनको जहन में बिठा सकते हैं, ये इस्तेमाल में ला सकते हैं, या इनकी अहमियत को आप समझ सकते हैं। राइटिंग प्रैक्टिस से ही ये सब चीजें वाजे हो। जी आखिरी कोई कमेंट था तारिक साहब का, जी बताइए। मेरा एक क्वेश्चन था, सॉरी। हाँ जी सलमान जी। मैम ये जो मन हा उलाए औलादू था, इसमें आपने ये मन को मुब्तदा क्यों नहीं कहा? एक कोई वजह है इसकी कि इसको हमने खबर मुकद्दम कर दिया और हम इसको मुब्तदा और फिर हा कह उलाए सकते हैं मन को, जिस तरह हमने बिल्कुल शुरू में पढ़ा था ना, मा हाजा मन हाजा वगैरह पढ़ा था ना, तो उस पर ये बात हुई थी कि दो राय पाई जाती है नहव के जो माहिरीन हैं, कोई मन को या माँ को खबर मुकद्दम ले रहा है और कोई इसको मुब्तदा ही ले रहा है, तो जो आपको आसान लगता है। लेकिन जब इस तरह की तरह प्रॉपर जुमले आ रहे हैं तो बेहतर ये है कि हम हा उलाई जो इसम इशारा होते हैं ना, वो ज्यादा स्ट्रांग होते हैं अपने मारिफा होने में, तो हम अगर उसी को मुब्तदा बना लें तो ज्यादा बेहतर है और इसको खबर मुकद्दम बना लें। बहरहाल कोई इतनी कंपल्शन भी नहीं है और किताब में ऐसा कोई ऐसा सवाल भी नहीं आ रहा है, ना ही हम आपसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं क्विज में या किसी भी जगह पे हम आपसे नहवी तरकीब का भी सवाल नहीं पूछेंगे। ये आहिस्ता आहिस्ता जाके जब कोर्स में एडवांस हो जाएंगे फिर किसी जगह पे खुद ही ये लोग समझाएंगे जब आपको डॉक्टर साहब, तो फिर इंशाल्लाह इन चीज़ों की एप्लीकेशन आ जाएगी। अभी आपको जस्ट एक तरह से थोड़ा सा विजन देने के लिए हम इसकी बात करते हैं कि मुब्तदा क्या है, खबर क्या है, ताकि उसके जुमले का मानी वाज़े हो। ठीक है, जज़ाकल्लाह, थैंक यू। मतलब साहब कोई आखिरी कमेंट आपका? जी मैंने ये पूछना था कि ये जो वाव आपने बताया कुर्सी वाला, इसमें जी और वाव इश्बा में कोई फर्क है या वो फेल के साथ आता है जी वाव फर्क है, इश्बा? जी फर्क है इसमें, ठीक है। ये जो बात है ये स्पेसिफिकली हमजा की किताबत से रिलेटेड है, विच इज अ डिटेल्ड टॉपिक इन इटसेल्फ एंड वेरी इंपॉर्टेंट। और बहुत से लोग इसको अहमियत ही नहीं देते कि हमजा की किताबत भी कोई चीज होती है। हमजा की किताबत बहुत बड़ी चीज होती है, ये बहुत बड़ा मौजू है अरबी ग्रामर है, ठीक है। इसको भी इंशाल्लाह कभी आएगा तो हम इसको देखेंगे, ठीक है जी। ये मैंने लाइन जहां तक ड्रॉ की है सब लोग इसको नोट कर लें और ग्रुप में कोई भी ना पूछे कि होमवर्क कहाँ तक है। वैसे तो थैंक्स टू सिस्टर अक्सा कि वो अभी शेयर कर देंगे यहाँ तक सब कुछ करके, लेकिन पूछना नहीं है किसी ने क्योंकि मैंने बता दिया है कि यहाँ तक होमवर्क है, ठीक है जी। क्लास को होमवर्क के रिलेटेड एक बात मुझे भी करनी है जी। जी, ये शुरू में आज जहाँ से हमने लेसन शुरू किया है ना, इसके भी जी पिक्चर शेयर करती है, तो बाज लोग इस चीज को फिर पूछ रहे होते हैं कि ये हम लिखें या ना लिखें। तो मैं तो ये कहूंगी कि लिख लें तो ज्यादा बेहतर है। अगर वो लिख के सेंड नहीं करना चाहते तो वो बात अलग है, लेकिन लिखें जरूर। जो पूरा लेसन है, जो डायलॉग्स हैं, जी जी, जो जहाँ से आज ठीक हमने है, शुरू किया ना वो बिल्कुल अक्सर ठीक है, बिल्कुल ठीक है, हम तो मरीन शेयर करें या वो लिखें ना लिखें, तो वो चीज है कि लिख लें तो बिल्कुल ठीक ज्यादा। है, बिल्कुल ठीक है। पूरे हफ्ते में ये थोड़ी सी हमारी अरबी की राइटिंग प्रैक्टिस होती है। हमारे सारे क्यूसी कोर्सेज ने सब ने हमें अरबी से नाबलद कर दिया। उस लिहाज से हम एक लफ्ज लिख नहीं सकते, हम सिर्फ बटन दबाते हैं और बस उसके ऊपर भी इतने उसके ऊपर भी होता है कि ये चीज बड़ी मुश्किल जा रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो अरबी लिखना तो एक तरफ ही रह गया है। तो मदीना बुक में थोड़ी सी अरबी लिखने की तरफ आए।
ابھی ہماری جو لائفس ہیں, ہماری زندگیاں, اس میں رائٹنگ نہیں ختم ہوگی. کچھ لوگوں نے اپنی تسلی کے لیے باتیں بنا لی ہیں کہ وہ لکھائی ختم ہو جائے گی, بس ٹائپ ہوا کرے گا. نہیں, ہم جب تک زندہ ہیں تو لکھائی رہے گی. اور کیوں نہ وہ بلکہ جو میری الذی علم بالقلم, میری تو وہ جو قرآن میں آیا ہوا قلم کی اہمیت کا, تو ہم اس کو نظر انداز کرتے ہیں اور ہم کہیں کہ نہیں جی وہ تو دنیا بڑی ماڈرن ہو گئی ہے, رائٹنگ ساری ختم ہو گئی ہے, وہ کوئی ضرورت نہیں ہے لکھائی کی, کیا ضرورت ہے وقت ضائع کرنے کی. یہ کہاں سے میری سائنس آ رائے گئی؟ یہ ہے جی کہ آپ نے بلکہ اچھا کیا کہ ہمیں لکھنے پہ لگایا کچھ, ورنہ ہم QC ون وغیرہ پہ ٹھیک ہے بہت اچھے جا رہے ہیں, لیکن رائٹنگ پریکٹس نہیں ہوتی, جس سے آپ کا فقدان رہتا ہے. کہ میں اب ہمیں پریکٹس ہوئی ہے, اور میرا خیال ہے متن لکھنا چاہیے, کیونکہ متن لکھیں تو آپ تمارین کو بھی ٹھیک سے ایکسیس کر سکیں گے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. وہ جی لکھنے ایک سے تو بات ایک اور دم ہے, سے وہ نا برین کی ملٹی فنکشننگ ہوتی ہے نا, لکھنا اور آنکھیں دیکھ رہی ہیں, ہاتھ کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں ذہن کے ساتھ, سب کچھ ہے. اس کے ملٹیپل بینیفٹس ہوتے ہیں رائٹنگ کے, تو ضرور آپ لوگ لکھنے کی کوشش جی کریں. ایک بات اور ہے کہ قلم اور کتاب نے تو قیامت تک رہنا ہے, اور یہ جو ہے نا ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ 10-15 سال بعد پھر قلم اور کتاب کا دور آئے گا. انشاءاللہ, اور میرا بھی یہی بلیف ہے ویسے فائزہ, اور دوسری بالکل. بات یہ کہ ہم لوگ تو QC کورسز میں بھی لکھتے ہیں. جی لکھنا چاہیے, بالکل لکھنا چاہیے, بہت اچھی بات ہے. رائٹنگ, عربی وہ کی کچھ رائٹنگ کو pages آپ اپنے زیادہ لیے لگ اجر کے طور پہ لیں نا, اجر کے طور پہ لیں, انشاءاللہ اس کا اجر بھی ملے گا. یہ ساری کی ساری کوشش ہم قرآن فہمی کو امپروو کرنے کے لیے ہی کر رہے ہیں. بیسیکلی مدینہ بک کیوں ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری قرآن کی انڈرسٹینڈنگ امپروو ہو. ٹھیک ہے جی, سسٹر صاحب کچھ کہہ رہی تھی؟ جی وہ ہوم ورک جب شیئر ہوتا ہے نا تو کچھ کو پیجز زیادہ لگ رہے ہوتے ہیں, تو وہ سوچتے ہیں ہم پہلا والا پیج میں سے کر دیں. اچھا چلے کوئی بات نہیں, اگر وہ نہ لکھ سکیں, بزی ہیں یا کچھ ہے, تو وہ ہر ایک کی اپنی اپنی تھوڑی سچویشن ہوتی ہے, وچ از انڈرسٹینڈیبل. لیکن جتنا آپ لوگ اپنے طور پہ کوشش کریں گے اتنا ہی اچھا ہوگا. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت لوں, آج کی کلاس کو ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. الی اللقاء, مع السلامہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ ویک وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. جزاک جزاک اللہ اللہ خیرا خیرہ. کثیرا. قادمہ انشاءاللہ. جی میم. انشاءاللہ.